कहानी के पीछे कहानी सुनो, कहानी के पीछे कहानी सुनो, नई बातें सुन ली, नई बातें सुन ली, पुरानी सुनो, पुरानी सुनो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीअल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला कहानी के पीछे कहानी लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग नाम है और इसका टॉपिक, इसकी थीम भी बहुत इंटरेस्टिंग है। बहुत दिलचस्प इसमें वाक़यात हमें सुनने को मिलते हैं और इसके पीछे कुछ वजह है। ऐसा नहीं कि सिर्फ कहानियाँ सुनाने के लिए इस प्रोग्राम किया जा रहा है, बल्कि उसके अंदर छुपा हुआ जो सबक है, जो हमारे लिए मैसेज है, हम उसको जानते हैं। ज़िंदगी में बहुत बार ऐसा होता है, हम किसी चीज़ को देखते हैं, उसके बारे में कुछ सोचते हैं, दिल में फैसला भी कर लेते हैं, मगर मामला बाद में कुछ और निकलता है। शर्मिंदगी भी होती है, बाज़ औक़ात बदगुमानी कर लेते हैं और बदगुमानी जो है वो गुनाह का काम भी है। तो हमें बहुत कुछ इन तजुर्बात से सीखना होता है। सबसे पहले नाज़रीन, मैं आपको एक ऐसा वाक़या सुनाना चाहता हूँ। फिर मेरे साथ माशाअल्लाह बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू करने वाले मुबल्लिगीन दावत इस्लामी मौजूद हैं, जिनको आप सुनना भी चाहते हैं, जिनको आप पसंद भी करते हैं। मैं उनका तारुफ भी करवाऊँगा, मगर बुखारी शरीफ की हदीस और उसके अंदर एक बहुत खूबसूरत वाक़या। एक और बात बताता चलूं कि अहादीस की किताबों में, बल्कि खुद कुरान मजीद फुरकान हमीद में बहुत सारे वाक़यात मौजूद हैं। यानी इन कहानियों से, इन वाक़यात से बात को समझना समझाना बहुत आसान हो जाता है। तो सुभान अल्लाह, रब अज़्ज़ व जल ने कुरान में वाक़यात बयान किए, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सहाबाए किराम के सामने पिछली कौमों के वाक़यात बयान किए। तो वाक़यात बयान करके बात समझाना ये कुरान व हदीस का अंदाज़ है। बहरहाल बुखारी शरीफ की हदीस है, सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने वाक़या अपने सहाबा को सुनाया और उस वाक़े का मजमून कुछ इस तरह है कि बनी इसराइल में 3 शख्स थे, रब्बे करीम को जिनका इम्तिहान लेना मकसूद हुआ, उनका टेस्ट लिया गया। एक फरिश्ता पहले शख्स के पास आया। वो शख्स नाजरीन बर्स का मरीज था, कोड़ी जिसको कहते हैं, कोड़ का मर्ज था। उसकी बॉडी पर बहुत सारे जिसके निशानात होते हैं। फरिश्ता उसके पास आया और आकर कहने लगा कि तुम्हें किस चीज़ की हाजत है, तुम्हारी सबसे बड़ी ज़िंदगी की ख्वाहिश क्या है। तो वो फरिश्ता जो है, फरिश्ते को वो शख्स कहता है कि मैं चाहता हूँ मेरी बॉडी पर जो ये निशानात है ना, ये दूर हो जाएं। ज़ाहिर है कि जिसके पास जो चीज़ नहीं होती नॉर्मली उसी की वो ख्वाहिश रखता है। तो फरिश्ते ने उसके जिस्म पर हाथ फेरा, उसके लिए दुआ की, उसकी बॉडी बिल्कुल क्लियर हो गई, उसके जिस्म पर जो निशानात थे वो दूर हो गए। अब बताओ तुम्हें बाल कौन सा पसंद है। अच्छा, आज के दौर में किसी से पूछे तो वो बंगला कहेगा, गाड़ी कहेगा, गोल्ड या ज्वेलरी और इस तरह की चीजें। उस जमाने में जानवर बड़ी वेल्थ होती थी, बड़ा उसको माल समझा जाता था। वो कहता मुझे ऊंट बड़े पसंद है। फरिश्ते ने उसको एक गाबन यानी प्रेग्नेंट ऊंटनी दे दी, उसके लिए दुआ भी की, उसके माल में बरकत की और फरिश्ता आगे चला गया। दूसरे शख्स के पास पहुंचा जिसके बाल नहीं थे, गंजा था, वो बाल आते ही नहीं थे उसके। फरिश्ते ने पूछा तुम्हें क्या चाहिए। कहता मैं सर के बाल चाहता हूं, बाल जब से नहीं है जिंदगी में वो मजा ही नहीं है। फरिश्ते ने सर पे हाथ फेरा, दुआ की, उसके बाल आ गए। कहा माल कौन सा पसंद है। कहा मुझे गाय बड़ी पसंद है, काओ। फरिश्ते ने एक प्रेग्नेंट, एक गाबन गाय उसे दे दी और उसके माल में बरकत की दुआ दी, आगे चला गया। थर्ड जिस बंदे के पास वो एंजल, वो फरिश्ता पहुंचता है, वो ब्लाइंड था, वो अंधा था। फरिश्ता कहता क्या चाहिए। अंधा क्या चाहे, 2 आंखें। वो कहता है मुझे आंखें चाहिए। फरिश्ते ने आंखों पर दम किया, दुआ की, अल्लाह ने उसको आंखें अता फरमा दी। अब फरिश्ते ने कहा माल कौन सा पसंद है। कहा मुझे बकरियां बड़ी पसंद है, गोट्स। एक गाबन, एक प्रेग्नेंट, उसे बकरी दे दी, उसके माल में बरकत की दुआ कर दी। और अब कुछ अरसे में अल्लाह ने इतनी तीनों के माल में बरकत दी कि जिसको ऊंटनी दी थी उसके पास हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ केमल्स हो गए, इतने सारे ऊंट हो गए। गाय वाले के पास सैकड़ों हजारों गायें हो गई और बकरियों के रेवड़ भी बड़े हो गए। फरिश्ता कुछ अरसे के बाद फिर उस कोड़ी का जो मरीज था उसके पास पहुंचा और उसी हालत में पहुंचा। यानी फरिश्ते ने एक ऐसा गेटअप इंसानी तौर पे था उसका कि उसके जिस्म पर भी उस तरह के मर्ज के असरात थे। फरिश्ता जाकर कहता है मैं बर्स का मरीज हूं, गरीब हूं, मुसाफिर हूं, मेरी मदद करो। तुम्हारे पास तो अल्लाह ने बहुत सारा माल दिया है, अल्लाह ने तुम्हें इतनी सारी ऊंटनियां दी, उसमें से एक ऊंटनी मुझे दे दो। तो कहता है ये तो मैंने खुद कमाया है, मेरी विरासत में मुझे मिला है। कहा तू वही नहीं है जो पहले बर्स का मरीज था, तेरे पास कुछ नहीं था, ये अल्लाह ने तुझे दिया है। कहता है नहीं, ये तो मेरा अपने माँ बाप ने ये माल मुझे दिया, मेरी विरासत में मुझे मिला है, मेरी मेहनत से मैंने कमाया है। अल्लाह अकबर। फरिश्ता कहता है अगर तू झूठा है तो अल्लाह फिर तुझे पहले जैसा कर दे। फरिश्ता दूसरे बंदे के पास पहुंचता है,
جس کو جو گنجا تھا بال بھی آ گئے اور گائیں بھی ہزاروں سینکڑوں ہو چکی تھی. فرشتہ جا کے کہتا ہے کہ میں مسافر ہوں, غریب ہوں, اللہ نے تجھے بہت کچھ دیا ہے, تو پہلے تیرے پاس کچھ نہیں تھا, مجھے اپنی اس اتنی ساری گائے میں سے ایک گائے دے دے. تو وہ شخص کہتا ہے کہ یہ تو میں نے اپنی محنت سے کمایا, بلکہ میری وراثت میں مجھے ملا ہے. یعنی یہ معاذ اللہ وہ یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ میں غریب کبھی نہیں رہا, یا مجھے اللہ نے کوئی ایکسٹرا فیور نہیں کی, یہ تو میری وراثت سے مجھے ملا ہے. فرشتہ کہتا ہے اگر تو جھوٹا ہے تو اللہ پھر تجھے پہلے جیسا کر دے. اب فرشتہ تیسرے بندے کے پاس پہنچا جو پہلے نابینا تھا. فرشتہ کہتا ہے مسافر ہوں, غریب ہوں, میرے پاس کچھ نہیں ہے, مجھے اتنی ساری تجھے اللہ نے بکریاں دی ہیں, تو وہی تھا نا جسے پہلے آنکھیں بھی نہیں تھی, اللہ نے اتنا مال دیا, مجھے ایک بکری دے دے. وہ شخص کہتا ہے ہاں میں واقعی ایسا ہی تھا, میرے پاس تو آنکھیں بھی نہیں تھی, مال بھی نہیں تھا, بڑا غریب تھا, اللہ نے کرم کیا, مجھے یہاں تک پہنچا دیا. میرے بھائی جو تمہیں چاہیے اس میں سے لے جاؤ. فرشتہ کہتا ہے مجھے کچھ نہیں چاہیے تجھ سے, اللہ تیرے مال میں اور برکت دے. ہم نے تیرا یہ امتحان لیا گیا تھا, تیرے دو دوستوں کے لیے برائی ہے اور تیرے لیے بھلائی ہے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیو, یہ واقعہ بخاری شریف کی حدیث میں موجود ہے. اس سے سیکھنے کو ہمیں کیا ملتا ہے؟ آج اس ٹاپک سے ہم بات کو آغاز کریں گے. میرے ساتھ ماشاءاللہ مبلغین دعوت اسلامی موجود ہیں. صوبان رضا بھائی آج کراچی آئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ, وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. میرے ساتھ مجلس مدنی چینل کے ذمہ دار ہمارے اسد بدری بھائی بھی ہیں. راشد بھائی بھی تشریف لا چکے ہیں. راشد بھائی آئیے تشریف لائیے ماشاءاللہ. تو ناظرین یہ جو واقعہ ہے اس قدر سبق آموز ہے, اور آج کے دور میں اگر ہم دیکھیں کہ بعض اوقات انسان کو واقعی بہت کچھ ملتا ہے, مگر وہ کہتے ہیں نا بہت کچھ ملنے کے بعد بندہ اپنی اوقات بھول جاتا ہے. وہ یہ کہنے پہ بعض اوقات کہتا نظر آتا ہے کہ سب میں نے کیا ہے, میری کوششیں ہیں, میری محنت ہے, میرے ڈیسیژنز ہیں, رائٹ ٹائم میں نے جناب فیصلہ کیا تھا تو میں یہاں پہنچا ہوں. یہ کبھی مت کہیے گا. میں اور آپ کچھ بھی نہیں ہیں, جو کچھ ہمیں دیا ہے وہ ہمارے رب نے دیا ہے, ہماری اوقات سے بڑھ کر دیا ہے. جناب اگر عقل اور ہوشیاری سے ہی پیسے ملتے ہوتے نا, اور عقل اور ہوشیاری سے ہی نعمتیں ملتی ہوتی, تو آج بہت سارے پڑھے لکھے, جو جتنا زیادہ دنیا میں تعلیم یافتہ ہوتا وہ اتنا پیسے والا ہوتا, جاہل تو سارے بھوکے مر جاتے. اللہ پاک کیسوں کو نواز دیتا ہے. یہ صرف رب کی عطا ہے. پلیز اس پورے واقعے سے سمجھنا یہ ہے کہ کسی موقع پر اپنی رب کی عطاؤں کو بھولنا نہیں ہے, اپنی اوقات کو بھولنا نہیں ہے, اور پھر شکر ادا کرتے رہنا ہے. جو بندہ جتنا شکر گزار ہوتا ہے نا وہ اتنا آگے بڑھتا ہے. اسی موضوع کو لے کر آگے چلتے ہیں. اور ہاں ناظرین, ہمارے اس پروگرام میں ہم آپ کو بھی شامل کرتے ہیں. زندگی میں آپ کے ساتھ بھی بہت سارے ایسے واقعات ہوئے ہوں گے, آپ نے دیکھا ہوگا, آپ نے سنا ہوگا, اور آپ کا کچھ ذہن بھی بن گیا ہوگا, مگر بات کہانی کے پیچھے کچھ اور نکلی ہوگی, اور بعد میں شرمندگی بھی ہوتی ہے, بعد میں احساس بھی ہوتا ہے کہ مجھے اتنا جلدی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ فیصلے بہت جگہوں پر غلط ہو جاتے ہیں, چاہے کاروبار کرنے کے لیے, چاہے رشتہ کرنے کے لیے, چاہے کسی کے ساتھ پارٹنرشپ کرنے کے لیے. بہت ساری زندگی میں ہم فیصلے فوری طور پر دیکھ کر ڈیسیژن لے لیتے ہیں, مگر کہانی کے پیچھے کہانی کچھ اور نکلتی ہے. اسد بھائی, جو اب حدیث پاک کا ہم نے واقعہ ڈسکس کیا, کیا کہیں گے اس واقعے میں, کس قدر سبق ہے اس کے اندر؟ جی بالکل, تینوں واقعات اپنی جگہ پر پازیٹیو بھی نیگیٹو بھی, دونوں تینوں کے اندر جو ہے وہ سبق ہیں. اور اس میں تو بالخصوص ڈائریکٹلی چونکہ فرشتے کے ذریعے اللہ پاک نے امتحان لیا, تو ایک تو یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہم سے جو ملاقات کر رہا ہے وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے. کیا بات ہے, کیا بات. یعنی کہ بظاہر ہم سے گفتگو کرنے والا, ہم بعض اوقات کسی بڑے کے سامنے تو بڑے نوک پلک سنوار کے اپنے الفاظ کا چناؤ کرتے ہیں, عاجزی بھی ہوگی, حضور یہ تو اللہ کا کرم ہے, مالک کا احسان ہے. اور جب ہمارے سامنے کوئی عام شخص ہے, اس سے جب ہم کلام کر رہے ہوتے تو ہمارے کلام کا انداز تبدیل ہو جاتا ہے. بیمار کی شکل میں آیا تھا, مسافر کی, غریب کی شکل میں آیا, غریب کی شکل میں آیا, تو اب اس کے سامنے جس نے اچھا کلام کیا مفید ہوا, اور جس نے اچھا کلام نہیں کیا نقصان دہ ہوا. ایک تو یہ پتا چلا کہ اللہ پاک نے فرشتوں کو یہ طاقت عطا کی ہے کہ وہ کسی انسانی شکل میں آ سکتے ہیں, اور اس کے اور بھی واقعات ہیں. دوسرا ایک اور روایت ہے کہ اللہ پاک نے اپنے نیک بندوں کو, مقبول بندوں کو افراد کے درمیان, لوگوں کے درمیان چھپا کے رکھا ہے. تو ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ سامنے والا جو ایک عام شخص ہے تو وہ ہو سکتا ہے اللہ پاک کی بارگاہ میں مقبول ہو. ہم ایسا بعض اوقات کلام کر دیتے ہیں اور دل آزاری تک اتر آتے, اور اس کا انجام کیا ہو ہمیں پتہ نہیں. ایک واقعہ مجھے بھولتا نہیں ہے. میں ایک کراچی کا مشہور ہاسپٹل ہے, کسی کی عادت کے لیے جانا ہوا تھا, تو ویٹنگ کے لیے اس ہاسپٹل میں باہر گارڈن وغیرہ بنے ہوئے, میں وہاں پر بیٹھا ہوا تھا. تو سرکل ہے چھوٹا سا,
تو वहां पर किसी शख्स ने आकर अपनी गाड़ी पार्क कर दी। अच्छा, वो आरजी पार्किंग की जगह है कि आप उतारें सवारी को या लें और चले जाएं, ठीक है, मेन पार्किंग में जाएं। तो वहां पर वो शख्स जो है, वो बड़ी गाड़ी थी तो वो उसने लॉन्ग पार्किंग कर ली। तो एक गार्ड आया और उसने आकर उसको कहा होगा कि सर आप गाड़ी यहाँ से हटा लीजिए। तो वो शख्स जो है उसको कहने लगा कि नहीं भाई, मैं इधर ही खड़ी करूंगा। अब गार्ड की तो जिम्मेदारी है, चौकीदार है कि भाई यहाँ पर रश नहीं होना चाहिए, नो पार्किंग का एरिया, हॉस्पिटल भी है, सेंसिटिव भी है। तो उसने जरा उसको सख्ती से कहा होगा कि नहीं यहाँ पे आप नहीं खड़ी कर सकते, मैं थोड़ा फासले पे था। आप यकीन करें वो कोई मालदार होगा, बहुत बड़ा मालदार होगा, जिस तरह की गाड़ी थी, उसके अल्फाज आज तक मेरी कानों में गूंजते हैं। तो उसने उसको कहा कि तेरी औकात क्या है, तू मुझे जो है यहाँ से हटने का बोल रहा है, तुझे शर्म नहीं आती। और उसका जुमला ये था कि तेरी जितने महीने की सैलरी है ना, उतना तो मैं एक वक्त का खाना खा लेता हूँ। आप यकीन करें जिस तकब्बुर के साथ और जिस तरह उसने कहा, तो यकीन करें कि दिल काम गया कि या अल्लाह इसको हिदायत अता फरमा। यानी कितनी बड़ी बात है। उस बंदे की दिल आजारी कैसी हुई है, उस गरीब आदमी। बिल्कुल, वो तो अपनी ड्यूटी पूरी कर रहा है। ये इस तरह की खबरें तो सुभान भाई आपकी भी नजर से गुजरती होंगी, तो आए दिन अब सोशल मीडिया पे क्लिप भी आ रहे हैं, पुलिस वालों से उलझना, गार्ड से उलझना, और ये मुतकब्बिराना जुमले। अभी खड़े खड़े तुझे फारिग करवाता हूँ, तू जानता नहीं है मैं कौन हूँ, मैं कितना बड़ा आदमी हूँ, किसका बेटा हूँ, किसका, यानी ये कहकर, यानी वही वाली बात आ गई कि वो फरिश्ता जो भेजा गया था औकात चेक करने, क्या पता ये औकात से बड़े जुमले बर्बाद कर दें। ये तो ऐसा अजीब सा एक रवैया नजर आता है, जिस तरह असद भाई ने बताया कि वाकई देखें, ये नहीं समझना चाहिए कि सिर्फ पैसा ही वेल्थ है। दौलत सिर्फ पैसा नहीं है, पैसा दौलत की एक किस्म हो सकती है, लेकिन सिर्फ पैसा जो है वो दौलत नहीं है। मिसाल के तौर पे जो कहा जाता है दौलत 5 किस्म की होती है। नंबर 1 हेल्थ इज वेल्थ, आपकी सेहत आपकी वेल्थ है। उसके बाद पैसा वेल्थ है, रिलेशनशिप आपके जो रिश्ते हैं, जो वक्त गुजरने के साथ एज आई, विजडम आई, ये हो सकता है। इसके अलावा और भी फॉर्म्स ऑफ वेल्थ बताई जाती हैं। मिसाल के तौर पर अगर किसी को ये समझ नहीं आ रहा तो मैं यूं बताऊंगा कि दुनिया में एक आदमी है, उसके पास $1 मिलियन है, ठीक है। अब वो इतना पैसा उसके पास है कि वो चाहे तो दुनिया की किसी जगह से नाई बुलवा ले, हेयर ड्रेसर, बाल कटवाने के लिए, लेकिन वो नहीं बुला सकता क्योंकि उसके सर पे बाल नहीं, क्योंकि उसको कैंसर हुआ हुआ है और उसको कीमोथेरेपी हो रही है। तो अच्छा, पैसे का क्या फायदा? अच्छा, लेकिन चूंकि जो हमारा ये टॉपिक है ना, इसमें मेरा ख्याल है कि वेल्थ से बड़ी चीज जो है ना, यानी दुनिया की दौलत से बड़ी चीज आपके अखलाक है। देखिए, रिवायतों में ये मजमून मिलता है कि आप माल के जरिए लोगों के दिल नहीं जीत सकते, आप अखलाक के जरिए लोगों को दिल जीत सकते हैं। यानी ये जो पैसे वाले लोग, या पैसा बना भी होगा, कोई इख्तिदार होगा, जो तकब्बुर आ गया ना, जो नॉर्मल आदमी को कुछ समझना ही नहीं है। मैं समझता हूँ इससे बड़ी बदअखलाकी क्या होगी, और पता नहीं उसकी कैसी हाई लग जाए। यानी मैं असद भाई से वाकया सुन रहा हूँ ना, यकीन करें मुझे दिल में अभी भी रंज हो रहा है। उस वक्त असद भाई की कैफियत क्या होगी, इनसे पूछिए, जो लाइव देखा है। अच्छा, कितनी देर तक इनकी तबीयत खराब रही होगी। अब हम हो सकता है नाजरीन भी इस पर अफसोस कर रहे होंगे, जिस बंदे के साथ बीती होगी, आप उसका कर्ब तो सोचो यार। यानी वो तो बेचारा अपनी ड्यूटी दे रहा है ना, और ये आजकल रोज हो रहा है। यानी कोई पुलिस वाले से लड़ रहा है, वो पुलिस वाला अपनी ड्यूटी सर अंजाम, अच्छा मैं कहता हूँ वो गलत भी कर रहा है, लेकिन आप अपने अखलाक को तो लूज ना करें। वो अस्पताल में खड़ा, वहां पे इमरजेंसी एम्बुलेंस रुक सकती है, वो गलत कहाँ कह रहा है? कमाल है, कमाल। और इस तरह के जुमले इख्तियार कर। एक चीज मैं अर्ज करूंगा, एक दफा आप लाहौर तशरीफ लाए थे तो मुलाकात हो रही थी, आपने ना मुझे एक बात कही थी, मैंने अक्सर जगह पे ये बात कही है कि मैंने आजी अब्दुल हबीब साहब से बात सीखी है। आपने मुझे कहा था कि जब किसी को मिला कोई रुतबा, कोई शोहरत अगर मिल गई, ये भी अल्लाह की तरफ से होता है, वरना बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग उधर नहीं पहुंच पाते। तो आप यूं, आपने मुझे ये फरमाया था कि यूं किया करें कि बाहर जाते हुए कोई गार्ड खड़ा है, या मस्जिद के अंदर कोई ऐसा नमाजी है जो थोड़ा डिसेबल है, मतलब बोलने में ततलाता है, हाथ नहीं है, मतलब वो आ भी नहीं सकता, और वो डर भी रह गया मैं कैसे मुलाकात करने आऊंगा, तो आप सबको छोड़ के उसके पास चले जाया करें। वहां जो कनेक्शन होना, अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज पे अपना तो अमल रहा। आपके इस हुक्म के बाद आपने जो समझाया कि ढूंढते हैं, कोई बाबा जी होते हैं बेचारे का राल बह रही है, कुछ नहीं हो रहा, कोई नहीं आ रहा उसके पास, उसको जाके गले लगा लेना, हुजूर अपना भी कलफ उतरता है, बिल्कुल अपना दिल के अंदर खुशी जल जाती है। ये नाज़रीन सीखना है, और ये यकीन करें तो कहानी ऐसी सुना दी असद भाई ने कि सारा मूड ही चेंज कर दिया कि ये वाकई हो रहा है आजकल माशरे में। तुझे बताऊंगा तो अच्छा, ये वेटर्स के साथ जो बेचारा खाना देर से ले आया, बल्कि वेटर के साथ साथ आजकल वो जो बेचारे घर पे खाना देने लोग आ रहे हैं ना, डिलीवरी बॉय जो बेचारा होता है। अच्छा, दोनों तरह के लोग हैं माशाल्लाह। ऐसे भी मैंने वीडियोस आती है सोशल मीडिया पे कि कुछ लोग रात को निकलते हैं और जो डिलीवरी बॉय जा रहा होता है उसको कुछ पैसे दे देते हैं, उसको तोहफा देते हैं, कहते हैं सफेद पोश कहां ढूंढे, ये सारे सफेद पोश जो सर्दी के अंदर, बारिश के अंदर खाना दे रहे हैं। अच्छा, मुझे किसी ने बताया कि एक साहब और है, बड़ा अच्छा उन्होंने काम किया कि देखा कि जिसकी मोटरसाइकिल पुरानी है ना, उसकी मोटरसाइकिल ले ली और उसको नई मोटरसाइकिल दे दी। तो ये कितनी बड़ी नेकी है, आप दुआ कर ले रहे हैं गरीब आदमी की जो मांगने नहीं निकला
निकला, वो रोजी कमाने निकला, और एक तरफ वो बेचारा लेट हो गया, उसको माँ बहन की गालियां दे रहे हैं, उसको बुरा भला कह रहे हैं, तेरी औकात क्या। ये मतलब ये जुमला निकलता कैसे यार, तेरी औकात क्या, और कितना खतरनाक जुमला है। एक रिवायत जो है वो सफर के दौरान ही, ये भी एक समझो वाकया, ये मुफ्ती कासिम साहब के साथ एक दफा सफर के दौरान हम जहाज के इंतजार में थे, लाइन में थे, तो ऐसी गुफ्तगू हो रही थी, तो एक हदीस पाक सुने, इस तरह का कोई टॉपिक था, मफहूम ये था कि अल्लाह पाक ये फरमाता है कि मेरी मखलूक मेरा कुंबा है। अल्लाह, मैं तो यानी पहली दफा ये हदीस सुनी। अब जरा बंदा गौर करे कि खुदाए पाक जो कि खालिक व मालिक है, ये समझाने के लिए है, वरना अल्लाह पाक तो नसब से और इन चीजों से पाक है, जिस्म से, जिस्मानियत से, लेकिन उसकी मखलूक जिस तरह बंदा अपने कुंबे से मोहब्बत करता है, यानी कि जो सरबराह है घर का, अब उसके कुंबे के फर्द के साथ अगर कोई खैर खाही करे, जैसे मेरे भाई के साथ, मेरी हमशीरा के साथ, मेरे वालिद साहब के साथ खैर खाही करे, फैमिली मेंबर के साथ, तो हमारा दिल वारी वारी जाता है कि वाह यार, इसने मेरे भाई के साथ इतना अच्छा सलूक किया, तो मेरे पास जो कुदरत होगी, जिस चीज़ का मैं मालिक हूँगा, जो मैं अथॉरिटी हूँगा, मैं उसको ज़रूर दूंगा। और अगर मेरे कुंबे में किसी फ़र्द के साथ किसी ने बुराई की, तो मैं अपने हस्बे हाल उसके साथ उसको महरूम करूँगा या कुछ भी करूँगा। तो बंदा ये गौर करे कि मखलूक खुदा, ये अल्लाह पाक ने समझाने के लिए अपना कुंबा इरशाद फरमाया, तो वो खालिक अपने इस बंदों के साथ कैसी मोहब्बत करता होगा। अगर हम किसी के साथ इस तरह का माजरा करेंगे, तो वो खालिक व मालिक अगर वो नाराज़ हो गया और हमारा रिवर्स गेयर लग गया, तो मिंडी लगते ऐसे लोगों को जमीन पर आते। सोचे कि इन्हीं साहब ने, जिनकी असद भाई ने मिसाल दी, वो इसका ऑपोजिट करते हैं। सोचे अगर वो उस वक्त उसको कहते जी भाई यहाँ पे हो सकता है मैं हट जाता हूँ, अच्छा कल कला फिर डिस्टर्बेंस, टेंशन, एंजाइटी, टेंशन, स्ट्रेस, डिप्रेशन, ये जुमले क्या हैं? ये इसी चीज का ही बाई प्रोडक्ट है ना, कि किसी की हाल लगी, अच्छा वो बंदा जब गया होगा किस मूड में गया होगा, सोचे जरा, गाड़ी में देखते हुए गौर से इसने मुझे कहा, ऐसे करके गया होगा, तो यानी वो सारी रात किस कैफियत में रहा, इसके बरक्स वो कह जाता। इतनी बड़ी दिल आजारी है। मैं यहाँ एक और टॉपिक को भी डिस्कस करना चाहूंगा, जो वाकया मैंने सुना है और असद भाई ने बात कही। राशिद भाई, ये अल्लाह पाक फरिश्तों के जरिए भी बंदों को आजमाता है, और ये इम्तिहान होते हैं। हज की किताबों में हमने पढ़ा है कि हज के सफर में बाज़ औक़ात हाजियों का इम्तिहान लेने के लिए फरिश्ते आते हैं, यानी मिना के अंदर, मुज़दलिफ़ा के अंदर, और किताबों में लिखा कि सबसे अदब से बात करनी है, ऐसा ना हो कि फरिश्ता ही आया हो चेक करने के लिए। तो ये जिंदगी के मोड़ पे हमें गौर करना चाहिए। जी ऐसा होता है, और एक तो फरिश्ते हैं कि वो इंसानी रूप में आए हैं, बाकी इंसानों में भी कई ऐसे अल्लाह वाले होते हैं कि हमें नहीं पता कि वो अगरचे बज़ाहिर आम लोगों की तरह आम माशरे में है, लेकिन उसका विलायत के एतबार से रब की बारगाह में उसका मकाम और मर्तबा क्या है। इस तरह की कई रिवायात हैं कि बाद औक़ात बज़ाहिर हाल जो है ना बेहाल सा नज़र आता है, लेकिन वो एक कहता है या रब तबारक व तआला की बारगाह में सवाल करता है, तो रब तबारक व तआला फौरन उसकी दुआ कबूल फरमाता है। ये जो असद भाई ने वाक़या बयान किया, बाद औक़ात ऐसा होता है कि सामने से रिप्लाई भी आता है, यानी जिसके साथ जुल्म हुआ है, जिसके साथ इस तरह का रवैया इख्तियार किया गया, वो जवाबी कार्रवाई देगा या बद्दुआ वगैरह देगा। लेकिन कई सूरतें ऐसी होती है कि सामने वाले का इतना प्रेशर होता है कि बोलने की हिम्मत नहीं होती, बिल्कुल बंदा खामोश है और सामने वाला ये समझता है कि कुछ भी नहीं कर सकता, इसको बुरा नहीं लगा। लेकिन रिवायात में आता है कि जो मजलूम है उसकी दुआ रब की बारगाह में ऐसे कबूल होती है कि उसकी कबूलियत में कोई शक नहीं है, उसमें यानी रब की बारगाह में पहुंचने में कोई हिजाब नहीं है। इस तरह की रिवायात के तहत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला ने बड़ी इबरत वाली बात जिक्र करते हैं कि एक है मजलूम की वो दुआ जो वो अल्फाज के जरिए करेगा, किसी को बद्दुआ देगा, अगरचे सब्र करना चाहिए, लेकिन बाद औक़ात इंसान के काबू में ये चीज नहीं होती, बेसाख्ता जिसको कहे ना, वो ये इस तरह होता है मामला। एक तो ये है कि वो जबान से अल्फाज अदा करेगा, दूसरा ये है कि वो दिल से बद्दुआ करेगा, और एक सूरत ये बयान की कि जो उसके आंसू निकलेंगे ना बाद औक़ात ये भी बद्दुआ की सूरत इख्तियार करते हैं। तो ये इंसान की कितनी बदबख्ती है कि उसकी चंद जुमलों की वजह से, ये चंद लम्हात की जो एक लज्जत होती है, ये भी एक गोया के नशा होता है कि पैसा है या अथॉरिटी आ गई है मेरे पास तो उसका मैं लोगों पे इजहार करूं। चंद मिनट के नशे की वजह से और इस मजे की वजह से लोगों के लिए इस तरह की कर्ब वाली कैफियत होती है। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज भी है कि जो पढ़ाने वाले टीचर्स वगैरह होते हैं, बाद औक़ात स्टूडेंट्स को वो भी इस तरह के जुमले कह देते हैं। पिछले दिनों एक स्टूडेंट से मेरा मुलाकात हुई, वो मेरे तो स्टूडेंट नहीं थे, किसी इदारे में पढ़ते थे, तो काफ़ी अरसे के बाद उन्होंने मेरी मुलाकात हुई, तो मैंने कहा पढ़ रहे थे, तो उन्होंने कहा मैंने तो छोड़ दी पढ़ाई और मैं फलां काम कर रहा हूँ। मैंने कहा वजह क्या बनी? तो कहा मुझे उस्ताद साहब ने कहा था, मेरे जो टीचर्स थे जिस इंस्टीट्यूट में था, कि आप पढ़ नहीं सकोगे। चंद जुमले थे आर्जी तौर पर उन्होंने कहे थे कि उस बंदे की जिंदगी बदल गई। यानी अब वो उम्र के इस स्टेज पर है कि अब बहुत मुश्किल है कि दोबारा वो इंस्टीट्यूट में जाए और वो तालीम को जारी रख सके। तो बाद औक़ात इस तरह भी होता है कि हम बिल्कुल उसको
ایزی فیل کرتے ہیں, لیکن ہمارا ایک جملہ, ہمارا ایک رویہ بندے کی زندگی کو بدل دیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں دونوں طرف سوچنا چاہیے کہ ایک اچھا جملہ, ایک اچھی موٹیویشن کسی کو کہاں پہنچا دیتی ہے, اور ایک ڈی موٹیویشن, ایک دل توڑنا, ایک حوصلہ شکنی کرنا, یہ انسان کی زندگی کو بدل سکتا ہے. تو ناظرین اپنے جملوں کے انتخاب پر غور کیجئے. اور میں ایک جملہ کہہ دوں پھر ماشاءاللہ اس موضوع پر تو سبحان بھائی بہت اچھا گفتگو فرماتے ہیں, کچھ ان سے مدنی پھول لیتے ہیں موٹیویشن اور ڈی موٹیویشن کے حوالے سے. لیکن میں آپ کو ایک جملہ عرض کر دیتا ہوں کہ زندگی ایسے گزاریں کہ دعائیں ملیں, ہائے نہ ملے. اگر ہائے ملی نا تو چلتی گاڑی رک جائے گی. میں کہا کرتا ہوں کہ زندگی میں کبھی فیل ہونا کہ یار چلتی گاڑی رک گئی ہے, صحت بڑی اچھی تھی, فیملی لائف بھی بہت اچھی تھی, کاروبار بھی ٹھیک تھا, اور اب کئی پیسوں میں کمی آنا لگ گئی ہے, کاروبار میں لاس ہونے لگ گیا ہے, فیملی میں لڑائی جھگڑے ہونے شروع ہو گئے ہیں, آپ کی صحت میں پرابلم ہو گیا, تو فوراً چیک کریں کسی کی ہائی تو نہیں لے لی, کیونکہ جب ہائی لگتی ہے نا تو سب کچھ برباد ہو جاتا ہے. تو خدا را اپنے جملوں پر غور کریں اور ہر کسی کے ساتھ ادب سے پیش آئیں. پتہ نہیں ہم سے جو بات کرنے آیا ہے, اور وہ تو حدیثیں ہیں نا راشد بھائی کہ کچھ لوگ پراگندہ بال ہوں گے, میلے کچیلے کپڑے والے ہوں گے, مگر اللہ کی بارگاہ میں مرتبہ ایسا ہوگا کہ وہ کسی بات پر دعا کر دے, قسم اٹھا لے تو اللہ وہ قسم پوری فرما دیتا ہے. تو پھر وہ تو پہاڑ ہلا دیتے ہیں نا. یہاں پہ میں یہ بھی چاہوں گا کہ اگر بالفرض کسی کو یہ یاد آ رہا ہے کہ یار فلاں دن میں ہارش ہو گیا تھا, میں نے ایسی بات کہہ دی تھی, کئی سال گزر گئے ہوں, یاد آتا ہے بندے کو, ریئلائز ہوتا ہے. اور ہمارا مقصد بھی یہ گفتگو کرنے کا ہے کہ اگر مجھے یا کسی کو ریئلائز ہو تو اب کیا کرنا چاہیے. اچھا یہ ایک برڈن ہے جو آپ سالوں سے دماغ پہ لیے گھوم رہے ہیں, اس کا بہترین طریقہ ہے کہ فوراً اس سے رابطہ کر کے معذرت کر لیں. یقین کریں ناظرین, اگر ہم سے کبھی ایسا ہوا اور ہم نے اس سے جا کر معذرت کر لی اور بغیر کسی لگی لپٹی کے, اس میں یہ نہ کریں کہ یوں تھا, سمپل جا کر بولیں بھائی دیکھیں اس دن میں نے آپ سے یہ گفتگو کی تھی, مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی, مجھے احساس ہو گیا ہے, آپ اللہ کی رضا کے لیے مجھے معاف کر دیں. آپ یقین کریں اس معذرت کی جو لذت ہے نا, اور سر سے ایسا لگے گا پتہ نہیں کتنا بڑا برڈن اتر گیا. اور یہ برڈن آپ کو ہمیشہ ہر گفتگو پر جب بھی اس طرح کا ٹاپک چھڑے گا تو آپ کو جو ہے نا وہ ٹیز کرے گا. اچھا یہ کرنے کے بعد جب آپ اس کا ریئیکشن دیکھیں گے 99.9% پازیٹیو ہوتا ہے. کبھی بھی سامنے والا بعض اوقات کہہ دیتا ہے یار میں نے تو بھلا دیا تھا, کوئی بات نہیں. اچھا اگر آپ بڑے ہیں مال میں یا اتھارٹی میں, کسی چھوٹے کو ڈانٹا, دیکھیے وہ کیا جملے کہے گا, نہیں سر آپ تو بڑے ہیں کوئی بات نہیں, ہو جاتا ہے. یعنی وہ پھر وہ اپنے اندر شرمندگی محسوس کرے گا, ریورس ہو جائے گا کہ نہیں یار ان کو اتنا فیل ہوا ہے. لیکن بڑے کو تو کرنا نہیں چاہیے تھا. ہاں جی, بڑے کو کرنا نہیں چاہیے. مجھے یاد آیا ایک بار ایک مبلغ دعوت اسلامی کا اسی طرح معافی پر بیان تھا, اور کہ آج معافی مانگ لو کل کیسے برداشت کرو گے, اور اس طرح پوری روایتیں وغیرہ تھی. تو 2 دن بعد اس مبلغ کو ایک بہت بڑے مل اونر کا فون آیا, جیسا آپ نے کہا نا بڑے آدمی, کہا یار اس بیان کے بعد جو ہے نا میں ساری رات سوچتا رہا, میں نے اسی دن اپنے امپلائی کو بلا کر سب کے سامنے ذلیل کیا تھا, کوئی غلطی کی ہوگی اس نے, بولا میں 2 دن سے سو نہیں سکا, اور آج میں نے ہمت کی اپنے اسی امپلائی کو بلایا, بولا مجھے بہت مشکل لگا, بڑا سیٹ آدمی اس جگہ میرے اپنے چیمبر میں بلایا اور کہا یار مجھے معاف کر دو, میرے تمہارے ساتھ. بولا یار اس کے بعد مجھے نیند آنے لگ گئی ہے, یعنی وہ بہت اتر گیا. کیا کہیں گے سبحان بھائی, یہ جو ڈی موٹیویشن کر کے بندے کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں. سر اس میں اتھارٹی بھی چیک کرنی چاہیے, کسی چیز کے بارے میں کسی کو مہر نہ لگا دی جائے. مثال کے طور پہ اگر آپ اسٹوڈنٹ لائف کی بات کرتے ہیں, جس طرح راشد بھائی نے وہ واقعہ اسٹوڈنٹس کا بیان کیا تھا, عام طور پر ہم سبجیکٹس چن لیتے ہیں کہ میتھس میں تو کچھ نہیں کر سکتا, یا اسٹوڈنٹ آ رہا ہے اس کے ہاتھ سے گلاس گر گیا, یا بیٹے کے ہاتھ سے گر گیا, آئندہ ہر دفعہ گلاس دھیان سے, گلاس دھیان سے. وہ ایک دفعہ ہو گیا, کیا ہوا, اب وہ بھی یہی سمجھے گا کہ مجھ سے گلاس نہیں پکڑا جاتا, میں میتھس میں فارغ ہوں, مجھ سے انگریزی سیکھی نہیں جا سکتی. حالانکہ ایسا نہیں ہے, یہ سب چیزیں وراثت میں نہیں ملتی. یہ رنگ, نسل, قد, یہ 2-4 چیزیں ہیں, باقی تو کافی کچھ ہے جس پہ آپ کنٹرول کر سکتے ہیں. حتیٰ کہ ہارورڈ کی اسٹڈی ہے کہ جو بزنس کی سکلز ہیں یہ بھی 35 to 40% ورثے میں, وہ بھی اس لیے کہ آنکھ اس کی وہاں کھلی تو چچا کو, تایا کو, ابو کو کاروبار کرتے دیکھا. سب کچھ انسان خود کر رہا ہوتا ہے. تو اپنے آپ کو آپ فٹ رکھیں, اور یہ باپ, ماں اور استاد, یہ 3 تو کبھی بھی ایسے جملے نہ کہیں کہ دروازے ہی بند ہو جائے سارے, تم کچھ نہیں کر سکتے. نو, یو کین ڈو اٹ ود ایفرٹ, ود پینس ٹیکنگ ایفرٹ, ود اٹینشن. اس طریقے سے اگر آپ کریں گے تو فائدہ رہے گا, اور وہ بندہ آگے سے آگے بڑھتا چلا جائے گا. ماشاءاللہ. اچھا یہاں پر میں چاہ رہا ہوں کال بھی ایک لے لیتے ہیں, پھر میں اس ٹاپک کو مزید آگے چلاؤں گا. اور ناظرین آپ بھی کالز کرتے رہیے, اپنی زندگی کے تجربات بھی شیئر کیجیے. پہلے کال دیجیے. پوچھنا چاہتا ہوں سے, جو ابھی پروگرام چل رہا ہے کہانی کے پیچھے کہانی, میں یوہی سے بات کر رہا ہوں, ابو دھابی سے. کوشچن ہے, پہلے یہ چیز ہے کہ مجھے جو بہتر کیا ہے کہ جسے مجھے زیادہ خیرات دینا چاہیے یا مجھے زیادہ صدقہ دینا چاہیے. اور اگر مجھے صدقہ دینا چاہیے تو مجھے کسی نے بولا ہے کہ آپ صدقہ جو ہے آپ 15 دن میں 1 بار یا مہینے میں 1 بار دے سکتے ہو. تو ان 2 کوشچن میں میری اگر آپ رہنمائی فرمائیں تو میرے لیے آسانی ہو جائے گی. جزاک اللہ, تھینک یو.
بہت شکریہ. صدقہ اور خیرات تو دونوں ایک ہی چیز کا نام ہے. شاید وہ زکوٰۃ اگر آپ کہہ رہے ہیں تو زکوٰۃ تو فرض ہے جو کہ آپ کے وہ اس کی پوری شرائط ہیں کہ مال ایک سال گزرنے کے بعد جو مال آپ کے پاس نصاب کے مطابق ہے اس کی تمام شرائط کے بعد پھر آپ زکوٰۃ دیتے ہیں. باقی لفظ خیرات، صدقہ، للہ، یہ سب ایک ہی چیز کے نام ہے. یعنی ڈونیشن جس کو کہا جاتا ہے، جو واجبہ نہیں ہوتا، جو آپ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو، یہ کرنا چاہیے. فرض کے بعد یہ بھی چیزیں کرتے رہنا چاہیے. یہ تو بلاؤں کو ٹالنے والا ہے. اور روایتوں میں تو صبح و شام صدقہ دینے کا ذکر ہے. تو یہ 15 دن اور 1 مہینے والی تو کوئی بات نہیں. آپ جتنا دے سکتے روزانہ دیں، گھر سے نکلتے ہوئے دے کے جائیں تو انشاءاللہ خیر کا معاملہ رہے گا. آپ کہیں سفر پر جا رہے ہیں پھر صدقہ دیں، پیچھے گھر والوں کے لیے آپ صدقہ دیں، تو انشاءاللہ صدقہ دیتے رہیں. اور اس میں جو ہے وہ آگے بڑھنا چاہیے. میرا ٹاپک بھی یہی تھا. میں یہی چاہ رہا تھا کہ اس جو پورے حدیث پاک ہے، اس حدیث پاک میں ہم نے ایک جز تو لے لیا کہ ہر کسی کے ساتھ اچھی طریقے سے بات کرنی، کیونکہ فرشتہ آیا تھا ٹیسٹ لینے. بٹ ان تینوں کے اندر جو نوازا گیا اور جو کامیاب ہوا وہ وہی شخص تھا کہ جس نے غریب کی مدد بھی کی اور اپنی اوقات نہیں بھولا. راشد بھائی، یہ اتنا بڑا ایشو ہے نا. میں سمجھتا ہوں جو پبلک میں رہ رہا ہے نا، یہاں یہ ایک عجیب سا دماغ بنتا جا رہا ہے کہ میں نے کیا ہے، یہ میری عقل ہے، یہ میری ہوشیاری ہے. یہ ختم کرنا چاہیے. یعنی ہمیں ہمیشہ ڈاؤن ٹو ارتھ رہنا چاہیے. اور قرآن پاک کا وعدہ بھی ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، تم میرا شکر ادا کرو میں تمہیں اور عطا کروں. تو شکر ادا کریں، یا اللہ جو دیا تو نے دیا. حضور ایک میں ایڈ کروں گا راشد بھائی، پھر ارشاد فرمائے، ہے تو نیچرلی ہے. یعنی جو بندہ کام یہ کرتا ہے، یہ ذہن میں آنا کہ میں نے کیا ہے تو نیچرل. یہ نیچرل نہیں. دیکھیے نا، ہمیں شریعت جو ہے، ہمیں شریعت کے پیچھے چلنا ہے نا، اپنی نیچر اپنی فطرت کے پیچھے نہیں چلنا. اس کو بالکل اس خیال. دیکھیے نا، قرآن کے کہتا ہے، ایک جگہ کہا جاتا ہے کہ انسان لالچ کے پھندے میں ہے. تو اس کا مطلب اب لالچی تھوڑی بن جانا ہے. بھائی ہمارے اوپر کچھ چیزیں آئی ہیں جس کو ہم نے، اچھا لالچ کچھ اچھی بھی تو ہے نا بھائی. آپ نیکیوں کی لالچ کی طرف چلے جائیں. اگر آپ کے اندر گریڈ بلٹ ان ہے تو اس گریڈ کو، اس لالچ کو آپ کل نہ کریں، آپ اس کو مولڈ کریں. آپ اس کو عبادت کی طرف لے جائیں نا. بھائی صحابہ کرام کو لالچ ہی تھی نا. وہ روزے بھی رکھتے تھے، وہ صدقہ و خیرات بھی کرتے تھے، وہ عبادت بھی کرتے تھے. تو محمود لالچ بھی ہے، حرص جو ہے وہ محمود بھی ہے، حرص جو ہے وہ مذموم بھی ہے. اسی کو مجاہدہ کہیں گے نا کہ انسان کی طبیعت کا ایک تقاضا، جیسے کہ غصہ آ جانا کسی بھی بات پر. تو اب شریعت نیچرل ہے، یعنی انسان ہونے کا تقاضا ہے کہ اس موقع پر غصہ ہے، لیکن اب اس غصے کو پینا ہے، اپنے نفس کے خلاف کرنا ہے. یہی مجاہدہ ہے اور یہی پھر بندے کو منزلیں طے کرواتا ہے. یہ جو اولیاء کرام کو کرامات ملتی ہیں، اس پر علماء نے بڑی خوبصورت بات ذکر کی کہ اولیاء کرام کی جو کرامات ہوتی ہے وہ خلاف عادت ہوتی ہے، عام روٹین سے ہٹ کی ہوتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ علماء فرماتے کہ اولیاء کرام نفس کی مخالفت کرنے میں، رب تبارک و تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اپنے نفس کی مخالفت کرتے ہیں. اپنی نفس کی اتنی مخالفت کرتے ہیں اور تقوی میں اتنا آگے نکل جاتے ہیں کہ پھر رب تبارک و تعالیٰ بطور انعام ان کو یہ کرامات عطا کرتا ہے کہ ولی نے خلاف طبیعت اور خلاف مزاج شریعت پر عمل کیا اور اپنے خواہشات نفس سے بچا رہا، تو رب تبارک و تعالیٰ نے گویا کہ ان کو یہ اعزاز عطا فرمایا. اور جو نعمت ہوتی ہے بعض اوقات یہ انسان کو غفلت میں ڈالتی ہے اور وہ نعمت زحمت بن جاتی ہے. جب بھی رب سے بندہ نعمت مانگے تو یہ دعا ہونی چاہیے کہ اے اللہ ایسی نعمت عطا فرما جو تیری یاد سے غافل نہ کرے. یعنی وہ نعمت کیا ہے جو منعم حقیقی کے گویا کہ یاد سے، اس کے شکر سے بندے کو دور کرے. یہ جو ابھی صدقات کے حوالے سے بیان کیا گیا اور یہ اسد بھائی نے روایت ذکر کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں مال خرچ کرنا، رب تبارک و تعالیٰ کا یہ بھی بندہ مومن پر بڑا فضل ہوتا ہے کہ اس کے دل میں نیکی کا خیال پیدا ہوتا ہے. جو نیکی کے جذبات پیدا ہوتے ہیں کہ میں یہ کام کر جاؤں، یہ بھی رب تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے اور فوراً پھر اس پر عمل کر لینا چاہیے. یہاں میں ایک واقعہ ذکر کرنا چاہوں گا. امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اہل بیت کے عظیم امام ہیں، اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت نے اپنے ایک رسالے جو تجلی المشکات کے نام سے زکوٰۃ کے موضوع پر، فتاوی رضویہ شریف کی 10ویں جلد میں، وہاں پر واقعہ ذکر کیا کہ امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ طہارت خانے میں تشریف لے گئے اور آپ نے ایک نیا لباس سلوایا تھا. تو وہ آپ نے زیب تن کرنا تھا، لیکن جیسے ہی آپ طہارت خانے میں گئے آپ کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ اس عمدہ لباس کو میں راہ خدا میں خرچ کر دوں، یعنی فلاں فقیر کو دے دوں. اور قرآن مجید کی یہ ترغیب بھی موجود ہے مومنین کے لیے کہ اپنی پسندیدہ چیز رب کی بارگاہ میں خرچ کی جائے. تو امام باقر رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً اپنے خادم کو آواز دی اور وہ جب قریب آیا طہارت خانے کے تو آپ نے فرمایا کہ یہ لباس جو ہے فلاں فقیر کو دے آؤ. جب آپ طہارت خانے سے واپس باہر تشریف لائے تو خادم نے عرض کی کہ یا سیدی، یہ کام آپ بعد میں بھی کر سکتے تھے، مطلب آپ باہر تشریف لے آتے اور صدقہ کرنے کا حکم دیتے. تو امام باقر یعنی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یہ وہ کہ جن کی شان میں آیت تطہیر نازل ہوئی اور جن کے لیے رب نے شیطان سے فرمایا کہ میرے خاص بندوں پر تیرا بس نہیں چلتا، ان کا انداز دیکھیں. امام باقر فرماتے ہیں میرے دل میں یہ خیال پیدا ہوا تھا کہ یہ نیکی کا کام کروں، صدقہ کروں.
اینڈ ممکن ہے کہ باہر آنے کے دوران وہ میرا خیال بدل جاتا اور میں اس کام سے رک جاتا. تو یہ گویا کہ کہانی کے پیچھے کہانی کہ فوراً جو انہوں نے یہ سبقت کی ہے صدقہ کرنے میں, نیت کیا تھی. ہاں, وجہ یہ تھی کہ نیت بدل نہ جائے. تو جب بھی خیال آئے وقت کو نہیں دیکھنا چاہیے, تو خرچ کر دینا چاہیے. اچھا, یہاں جیسے بات چلی تھی اوقات بھولنے کی, یہاں ایک اور بڑا ایشو ہے کہ اچھا میں دو طرف کے افراد کی بات کرنا چاہوں گا. ناظرین ذرا غور سے سنیے گا. کچھ لوگ وہ ہیں جو نارملی بڑا ڈاؤن, یا جو بہت غربت والا, یا مشہوری نہیں تھی, کوئی پہچانتا نہیں تھا, وہاں سے سفر شروع ہوا اور یا تو آج وہ مشہور ہو گئے, یا آج انہیں کوئی مقام مل گیا, یا آج مال آ گیا. کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو آج بھی اس کو یاد رکھتے ہیں اور بربلا اظہار کرتے ہیں کہ میں تو کچھ نہیں تھا, سائیکل پہ آیا تھا, مجھے تو پہچانتا ہی کوئی نہیں تھا, میں آج یہاں تک پہنچ گیا ہوں, میں تو انگوٹھا چھاپ ہوں, یا مثال جو بھی اس کی پوزیشن تھی وہ سب چیزیں بتاتے ہیں. مجھے ایک بات کا جواب دیں, کیا لوگ ان کو برا کہتے ہیں؟ اپریشیٹ کرتے ہیں کہ یار یہ بندے کو, یار کیسا آدمی ہے, کروڑ پتی اربوں پتی ہوگی, اپنی اوقات اس نے آج تک اپنا محلہ بتائے گا, اپنے پڑوسی بتائے گا, وہ مجھے سائیکل پہ لے جاتا تھا, ہم وہ چائے کے ہوٹل پہ چائے پیتے تھے. لوگ انجوائے کرتے ہیں, لیکن ایک طبقہ وہ ہے جو اپنوں کو پہچاننے سے انکار کر دیتا ہے. میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جو رشتہ داروں کو نہیں پہچانتے کہ نہیں یار یہ بتاؤں گا میرا ماموں جو ہے وہ ذرا آج بھی وہ نان بھائی ہے, یا میرا جو ہے نا وہ چاچا جو ہے وہ آج بھی رکشا چلاتا ہے. تو میں لوگوں کو وہ کہنا بھول جاتی کہ میرا چاچا ہے. میں ایک ایسی فیملی کو آپ کی اس بات کو انڈورس کروں گا, بہت قریب سے جانتا ہوں. ہاں, ان کے گھر میں شادی ہوئی, اچھا تھے وہ بھی غریب, ان کا میں بیک گراؤنڈ بھی جانتا ہوں. اب تقریباً سارے ہی کروڑوں اربوں پتی ہو گئے. صحیح. ان کے گھر میں ان کے بیٹے کی شادی ہوئی, اب سارے رشتہ دار تو نہیں کروڑ پتی ہو گئے نا, بعد وہی گاؤں کے, اور انہوں نے 2 ولیمے رکھے. اللہ, ایک وہ کہ جس کے اندر 2 احباب آئے اور اپنے غریب رشتہ داروں کو انہوں نے گویا کہ قصدن چھپایا, اور ان کے لیے الگ سے رکھا. اچھا میں اب سوچتا رہا, ایک تو یہ پہلو کہ یار یہ تفریق کیسی, اور ایک آپ والا پہلو کہ یار اگر آپ کا بیک گراؤنڈ ایسا تھا اور اب آپ کامیاب ہو گئے, بڑے ہو گئے, تو اس میں کوئی برائی والی بات تھوڑی ہے کہ بیک گراؤنڈ ایسا تھا. دوسرا میں یہ سوچتا رہا کہ وہ غریب رشتہ دار ان کو بھی تو پتا ہے نا کہ 2 ولیمے ہو رہے ہیں, اور دوسرا ولیمہ کیوں ہو رہا ہے, باتیں تو ہوتی ہیں. تو ان کے دل کے اندر اپنے اس عزیز رشتہ دار کے لیے جو ایک برائی آئی ہوگی, جو ایک نفرت آئی ہوگی, جو ایک ناپسندیدگی آئی ہوگی, اور ہو سکتا ہے کسی نے اس کو کتنا برا فیل کیا. اچھا, کتنا زیادہ ہے. میں تو ایک بات جانتا ہوں, آپ اپنے پرانے لوگوں کو یاد کریں بربلا, آپ یقین کریں جو سن رہا ہے اس کو تو مزہ آئے گا, لیکن جو اس کا دل گردہ بڑا ہوگا نا کہ یار یہ بندہ مجھے ماحول میں لایا, یہ بندہ اس نے ہاتھ پکڑ کے مجھے چلایا, اس نے مجھے جناب نوکری دلائی. لوگ بتاتے ہیں, میں اربوں پتی لوگوں کو جانتا ہوں جو کہتے ہیں میں فلاں سیٹ کے پاس نوکری کرتا تھا, وہ آج بھی بتاتے ہیں. تو وہ اربوں پتی سے کیا واپس نیچے آ جاتے ہیں لوگ. بندہ کہتا ہے کتنی اچھی بات ہے, میں جناب پھٹے ہوئے چپل پہن کر مارکیٹ میں آتا تھا, آج اللہ نے مجھے لینڈ کروزر دی. لوگ بتاتے ہیں. تو یہ اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا, یہ اوقات نہیں بھولنا چاہیے. جو فرشتے والا واقعہ ہے اس میں بھی دونوں نے اوقات ہی بھول گئے نا. فرشتے نے یاد بھی دلایا تو وہی تھا نا, تیرے پاس کچھ نہیں تھا, کرے نہیں, یہ میرے کو رب نے میری وراثت سے ملا ہے. تو یہ والی بات نہیں ہونی چاہیے, آپ ڈاؤن ٹو ارتھ رہیں. یہ بے وقوفی ہے. اسد بھائی نے جو بات کہی نا, نہ معافی مانگنے سے آپ کی عزت کم ہوگی, بلکہ ایک تو حدیث پاک ہے نا جس میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے قسم اٹھائی ہے. قسم اٹھا کر جو باتیں فرمائے اس میں ایک بات یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا, اور معافی مانگنے سے عزت کم نہیں ہوتی. تو معافی مانگنے سے عزت کم نہیں ہوتی ہے. دوسرا آپ نے جو پہلو کہا, اب میرا بیک گراؤنڈ بہت غریب تھا, میں امیر ہو گیا, اور میں چاہتا نہیں ہوں کہ اپنے نئے دوستوں کو وہ ماضی بتاؤں. اس ماضی کو چھپانے کے لیے مجھے زندگی بھر کتنا جھوٹ بولنا پڑے گا, کتنا برڈن لینا پڑے گا, اور یہ یاد رکھنا پڑے گا کہ یار کس کو کیا بتایا نہیں ہے, اور کہیں نہ کہیں جا کر کوئی گڑبڑ بھی ہو جائے گی. اچھا جو یہ ہے نا وہ پھر ٹینشن فری ہوتے ہیں, یعنی انہوں نے تو سب کچھ سچ سچ بتایا ہوا ہے. اب ان کو کہیں پر بھی ڈھکنے کی, چھپنے کی, آرٹیفیشل ہونے کی, یا کہیں پر اپنا ریلیشن بتانے میں جملہ مل گیا ناظرین, آرٹیفیشل نہ. جی ہائے بڑی کمال کے جملہ ہے. زندگی نیچرل گزاریں, جیسا میں ہوں ویسا ہوں بھائی, ایسے ہی پسند کریں مجھے. میں آرٹیفیشل جو 3-4 چہرے لے کے لوگ گھوم رہے ہوتے ہیں نا, دوستوں میں الگ چہرہ, فیملی میں الگ چہرہ, دینی لوگوں کے سامنے بڑے دیندار. اچھا یہ جب 3-4 چہرے کہیں نہ کہیں اتارنا بھول جاتے ہیں, وہ جو چہرہ وہ ماسک اتارنا بھول گئے, فیملی میں وہ والا ماسک لے کے چلے گئے جو دکھانا نہیں تھا, دوستوں میں وہ والا ماسک. بھائی ایک ہی رکھو نا یار, جیسے ہو, اچھے انسان بن جائیں, اچھے مسلمان بن جائیں, اور سب جگہ اچھے رہیں, تو پھر لائف بہت ریلیکسنگ ہو جائے گی. ایک چیز میں ایڈ کروں گا کہ ڈیتھ ریگریٹس کے نام سے دنیا میں ایک چیز ہے کہ انسان جب دنیا سے جا رہا ہوتا ہے تو اس کے ذہن میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں. مطلب ڈیتھ ریگریٹس, اس کے کیا ریکیپ وہ کرتا ہے. تو اس میں ایک بہت بڑا ریگریٹ یہ بتایا گیا, یعنی وہ لوگ جو نرس تھے یا اس وقت ساتھ تھے ان لوگوں کے جو دنیا سے جا رہے تھے, ان کی جاب ایسی تھی, انہوں نے پھر ریکارڈنگ کی یا لکھی بک سب تھی. اس میں ایک ریگریٹ یہ تھا کہ کافی لوگوں نے یہ کہا کہ ساری زندگی گٹھری نہ بھرتے رہیں,
اس سوچ میں کہ آخر میں گٹری میں گرا دوں گا. ایسا نہیں ہوتا. وہ جو آپ گٹری میں چیزیں بغض اس طرح کے واقعات جس طرح بھائی نے بتایا کہ اس نے اس طرح کہہ دیا, پھر آخر میں آ کے معافی کا اتنا خاص فائدہ ہوتا نہیں. ویسے مثال کے طور پر ایک بندے نے کہا کہ جی میں نے اپنے بھائی کی زمین کھائی ہوئی ہے, اب تو میں جا رہا ہوں, بالکل اس کو فون کر دیں. بھائی کو فون کیا, بھائی نے آگے سے کہا کہ یار جا ہی رہا ہے, اب کیا مجھے چلا جائے گا, زمین تو مل ہی جانی مجھے. کیسا مطلب ایک کٹھن سی بات ہے کہ آپ وہ چیزیں جمع نہ کر کے رکھیں, اس کو اتار دیں, اور جب معاملہ ہو آپ اس کو سیٹل کر لیں. یاد رکھیں معافی دوسرے کے لیے نہیں ہے, معافی آپ کے اپنے لیے. بیوٹیفل بیوٹیفل. اس کے لیے آپ سمجھ رہے ہیں اصل میں یہ آپ کو آزاد کرتی ہے, ہمیں آزاد کرتی ہے, ہمارا پریشر ریلیز کرتی ہے, ہمارا برڈن بہت. اچھا ایسا ہی سب اس میں ایک چیز میں اصل میں میرے سے نکل جائے گی. اصل میں میں ہسپتال کے اندر ایک بات کی تھی کہ وہاں پہ گارڈن بنا ہوا تھا. اب یہ کہانی سے کے پیچھے ایک بڑی زبردست کہانی ہے. ہاسپٹل میں گارڈن, یہ آپ دیکھ لیں پوری دنیا میں ماشاءاللہ کا سفر ہوتا ہے, اور پاکستان کے بھی اب جو لیٹسٹ کنسٹرکٹ ہو رہے ہیں گارڈن ضرور ہوتے ہیں. اب یہ بھی کہانی کے پیچھے کہانی ہے کہ ہسپتال کے اندر اٹھ کے گارڈن میں تو ایک تو نا کہ لواحقین وغیرہ بیٹھیں گے بیمار پرسی کرنے کے لیے, لیکن ہاسپٹل میں گارڈن از اے پارٹ اینڈ پارسل. یہاں تک تحقیقات بتاتی ہیں کہ ایک مریض جس کی سرجری ہوئی ہو, وہ جب نیچر کو دیکھتا ہے, گرین کو دیکھتا ہے, اور ہوا چلے اور ہوا سے ہلتے ہوئے پتوں کو دیکھتا ہے, اس کو پین کا احساس کم ہوتا ہے. وہ نیچر کے قریب ہوتا ہے, اور وہاں پہ جو چڑیاں وغیرہ آ کے بولتی ہیں اس کی نیچرل وائس سے اس کی ہیلنگ پروسیجر تیز ہوتا ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب بھی آپ کسی ایکسپرٹ سٹرکچر میں کوئی ماہرانہ چیز ہے, اس میں کوئی ایسی چیز دیکھے جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, تو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, بنانے والے نے بہت تجربے سے بنائی ہے. کئی ایسے قانون بن جاتے ہیں جو بالفرض آپ کو سمجھ نہیں آ رہے کہ جی میں گاڑی چلا رہا ہوں, فون اٹینڈ کرنے میں مسئلہ کیا, میں تو بڑا ماہر ہوں. پوری دنیا کے اندر گاڑی چلاتے ہوئے فون سننا منع ہے, کہیں پہ اس کی اجازت نہیں ہے. اسی طریقے سے انجینئرنگ کے کچھ اسٹرکچر ہوتے ہیں, اس میں کچھ ایسی بات ہوتی ہے آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, وہ بھائی اس کے سر پہ پورا اسٹرکچر کھڑا ہوا ہے, آپ نے یہ کام نہیں کرنا. تو یہ بہت لمبا ٹاپک چھیڑ دیا یہ اسٹرکچر والی بات. اچھا یہ کنسٹرکشن میں بھی ہے, قوانین میں بھی ہے. عبدالحبیب بھائی کا تو ماشاءاللہ ایک منصب بھی ہے, قوانین بہت سارے بنتے ہیں. جب کوئی بھی قانون کا ایک ہم بناتے ہیں نا کہ شک نمبر 1 2 10 اور کسی ڈپارٹمنٹ پہ امپلیمنٹ کرتے ہیں, تو وہ جو عام ورکر ہے نا وہ کہتے ہیں یار یہ شک کیوں ڈلی ہوئی ہے, اس کہانی کے پیچھے کیا کہانی ہے. اچھا وہ بڑا ناراض بھی ہوتا ہے کہ یار اس کا کیا فائدہ. جب وہ کسی ایکسپرٹ سے جس نے اس کو بنایا ہوتا ہے, جب وہ اس کی دوسری سائڈ بیان کرتے ہیں کہ بھائی اگر یہ شک نہیں ہوگی تو اس کہانی کے پیچھے بہت ساری کہانیاں کھلیں گی, تو پھر اس کی سمجھ میں آتی ہے کہ ہاں یار واقعی یہ بات جو ہے وہ یہ بہت اچھی بات ہے کہ بعض چیزیں ہماری سمجھ نہیں آ رہی ہوتی تو اس پہ تنقید کرنے کے بجائے تھوڑا سا حسن ظن کر لیں کہ یار جب اس کے پیچھے کرنے والے کچھ لوگ ہیں, ایکسپرٹس ہیں, تجربہ کار لوگ ہیں, تو انہوں نے بھی اس پہلو پر غور کیا ہوگا, اور ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی ریزن ہوگا. تو اگر آپ اچھا اس میں بھی تو ایک اور بات کر لیتے ہیں, ایک اور کہانی یہ ہے, ہر چیز پر سوچنا کیوں ہے. میں اپنے کام سے کام رکھوں, مجھے ہاسپٹل میں علاج کرانا ہے, ہاسپٹل میں یہ چیز یہاں کیوں, مطلب ہاسپٹل جا کے بھی ہاسپٹل کا آپریشن کرنا ہے, اپنا تو کروا لو آپریشن, ٹھیک ہے نا. تو آپ مسئلہ یہ کہ یہ الگ ایک اچھا یہ طبیعت بھی آپ کو ہمیشہ پریشان رکھے گی. اوور تھنکنگ, ہمیشہ جا کے سوچنا کہ یار اس نے یہ کلر کی گاڑی کیوں لی, تو یہ والا ماڈل لے لیتا تو اچھا تھا, یہ تو پیسے والا آدمی ہے, اتنی سستی گاڑی کیوں رکھی ہے. ارے بھائی اس کی گاڑی, اس کے پیسے, ہو سکتا ہے اس کا کوئی اور, اس کے میں 4 اور گاڑیاں ہوں گی, ہو سکتا ہے بچوں کے لیے چھوٹی. یعنی کچھ لوگوں کا کام ہی تھنکنگ کرنا, کنفیوز رہنا, لوگوں کی کس کو کہتے ہیں نا اسکیننگ کرتے رہنا, دوربین لگا کے رکھنا. میں آپ کو مزے کی بات نہیں بلکہ سچی بات بتا رہا ہوں, آپ دنیا کے کسی فرد پہ بھی دوربین لگا دینا تو آپ اس میں بہت سارے ایپ ڈھونڈ لیں گے. اگر یہی کام آپ نے کرنا ہے تو پھر تو آپ کہیں گے یہ بندہ کون پرفیکٹ ملے گا آپ کو. آپ اپنے اوپر سوچیں نا کہ میرے اوپر کوئی دوربین لگا لے اور میرا صبح شام اٹھنا بیٹھنا دیکھے, تو یہ چھوڑ دیں. آپ اپنی لائف کو انجوائے کریں اور لوگوں کی خوبیاں تلاش کریں اور ریلیکس رہیں, ورنہ آپ ٹینشن میں رہیں گے جب آپ ہر چیز پر تنقیدی نظر رکھیں. اس میں ایک چیز دیکھیں, ہم بیان کر رہے تھے انجینئرنگ یونیورسٹی کے اندر نا, تو اسٹوڈنٹ کھڑا ہوا کہتا ہے کہ جی آپ یہ بتائیں کہ ایک انجینئر کے لیے کیا دین اسلام رہنمائی دیتا ہے. کچھ اور چیز تو ایک دم سے ذہن میں نہیں آئی, مجمع تھا. میں نے رات کو ایک حدیث پاک پڑھی تھی, میں نے کہا بھائی یہ آپ انجینئر ہے, یہ ڈاکٹر ہے, یہ فائنانس آفیسر ہے, یہ سیٹ ہے, یہ امپلائر ہے, یہ ایک بات آپ لے جائیں ایز اے پروجیکٹ, ٹھیک ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, یہ پروجیکٹ لے جائیں, پرسوں تک آپ نے اس پہ عمل کرنا ہے. اور یہ مدری چینل کے ناظرین کے لیے بھی پروجیکٹ ہے, کل تک. کیا بات ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, this is the beauty of Islam, this is the beauty of your Islam, that you leave everything which is not of your concern. ہر وہ چیز جس سے تمہارا تعلق نہیں ہے, جو لا یعنی ہے, اس کو چھوڑ دو. یہ تمہارے اسلام کی خوبی میں سے. اب دیکھیے صرف اس ایک بات پہ عمل آپ کر لیں, آدھی زندگی تو ٹولنا نہیں ہے, ادھر کھڑکڑانا نہیں ہے, کھٹکھٹانا نہیں, جہاں پر کہا نہیں گیا کوئی اس جگہ پہ اس کی شادی کیوں نہیں, آپ کی شادی کیوں نہیں ہوئی, آپ کو اس سے کیا شادی نہیں ہوئی اس کی, اتنے پیسے کما رہے, گاڑی چھوٹی رکھی ہوئی ہے, وائی, کتنی چیزیں ایسی ہیں. ڈاکٹر آپ کو نسخہ لکھ کے دے رہا ہے, اس دوائی کو آپ نے گوگل سے پڑھا تھا, اور یہاں آپ اس ڈاکٹر کو جو 10 سال پڑھ کے نسخہ دے رہا ہے, جی یہ والی دوائی سے زیادہ اچھی آ گئی ہوئی ہے,
डॉक्टर आगे से क्या कहेगा आपको, क्या उसका मुंह रह जाएगा? तो बिल्कुल ऐसी चीजों को टटोले ना, एक दफा करके देखें कितने हल्के हो जाएंगे आप। जिस जगह पर आपको ये प्रोजेक्ट एक दो दिन के लिए नहीं, ये पूरी लाइफ के लिए प्रोजेक्ट, ये लाइफ का हिस्सा बना ले कि जिसका मेरा ताल्लुक नहीं है यार, अपने पास बहुत सारे काम है करने वाले, वो कर लें, दूसरों के बारे में क्यों इतना सोचें? एक है इंफॉर्मेशन मालूमात होना और एक है तजस्सुस पे पड़े रहना। तो इंसान को सोचना चाहिए कि जो मैं इंफॉर्मेशन ले रहा हूँ इसका मेरी जात से क्या ताल्लुक है। बाद लोग इतनी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं कि जो उनकी जिंदगी गुजारने के लिए जरूरी थी उससे ज्यादा हो जाता है। सुनामी ऑफ इंफॉर्मेशन आजकल सोशल मीडिया पे इतना कुछ आ रहा है जिसकी जरूरत नहीं है। बड़ा खूबसूरत मैंने कई जुमला पता नहीं सुभान भाई से सुना था, किससे, मुफ्ती कासिम साहब से सुना था कि सोशल मीडिया फायदेमंद जब है कि जब आपको जो सीखना है ना वो सीखें और उससे बाहर आ जाए जी, आप उस तक फौरन पहुंचे जो आप सर्च करके सोशल मीडिया अगर कर रहे हैं ना तो आप फायदेमंद सोशल मीडिया इंटेंशनली, यानी आपको ये पता होना चाहिए कि आज मुझे क्या देखना है और क्या पढ़ना है, आप सर्च करके वहां पहुंच जाए और पढ़ के वापस आ जाए। मतलब ऐसी एप्लीकेशंस भी हैं जो 15 मिनट बाद वो खुद ही लॉग आउट कर देती हैं। वरना ये जो है ना कि मैं देखता रहूंगा 2 घंटे के अंदर कुछ ना कुछ तो अच्छा मिल जाएगा, तो उसमें वो कुछ मिल गया जो नहीं मिलना चाहिए। देखे ना इतनी इमोशनल फ्लक्चुएशन, आप देखें, आपने एक क्लिप देखा उसके अंदर एक बंदा किसी अच्छी जगह पे अच्छे खाने से तस्वीर अपलोड कर रहा है, उसके फौरन बाद के अंदर एक जंग का मैदान है जहां लोग भूखे मर रहे हैं, उसके फौरन बाद के अंदर एक कुत्ता और एक बिल्ली अजीब सा करतब दिखा रहे हैं। विद इन 1 मिनट 3 मुख्तलिफ सिनेरियोस, यानी आपका माइंड इतनी फ्लक्चुएशन बर्दाश्त कर नहीं सकता। और अब आप क्या करेंगे, माइंडलेसली स्क्रॉल कर रहे हैं, और जब आप खत्म करेंगे आप देखेंगे असल काम तो पड़ा हुआ है और एकदम से एक प्रेशर आएगा और वो प्रेशर आपको बहुत ज्यादा धकेल के नीचे। जरूरी सोचे, बहुत अहम बात है कि हम अपने आप को रोलर कोस्टर की तरह हमारे दिमाग को घुमाते रहेंगे तो हम सोचे कहां पहुंच जाएंगे। तो अल्लाह करे ये बात समझ आए कि सोशल मीडिया पर जाकर जो हासिल करना है, पॉजिटिव हो, मेरी जिंदगी और दुनिया और आखिरत के लिए बेहतर हो, गुनाहों से बचकर, तो डायरेक्ट उस पर जाएं और अगर वो देखना है, सुनना है या पढ़ना है फिर वापस आ जाएं। गैर जरूरी रहेंगे तो आप बहुत सारी चीजों में डिस्टर्ब रहेंगे। नाज़रीन की कॉल्स भी लेंगे। कुछ मैं सोच रहा था कि चले और कोई राशिद भाई को एक कहानी तो आपने इमाम बाकर की सुनाई है, आज हमारे लिए सोबान भाई भी कोई उम्मीद है कि ऐसी कहानी लाए होंगे जिस कहानी के पीछे भी कहानी होगी। जी कहानी के पीछे जरूर कहानी कुछ इस तरह से है कि कोई साहब थे, घर बैठे हुए थे, तो उनका बेटा जो था वो गुम गया। ठीक है। और 2-3 दिन से मिल नहीं रहा था, बड़े परेशान थे, घर वालों के साथ अटैच थे। उन्होंने पुलिस पर रिपोर्ट करवाई कि इस तरीके से बेटा मेरा नहीं मिल रहा। और जो कुछ हम कर सकते थे, आमतौर पे ऐसे वक्त में क्या किया जाता है, हॉस्पिटल देखा जाता है, रिश्तेदारों से पूछा जाता है, करीबी दोस्तों से पूछा जाता है। उन्होंने सब जगहों से ये पूछवा लिया और बेटे का कुछ पता नहीं चला। उन्होंने फिर पुलिस में रिपोर्ट की और बताया, और ऐसे मौके पर यकीनन सबसे पहले जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनको इन्फॉर्म करना चाहिए ताकि कोई बड़ा नुकसान ना हो जाए। और फिर जब उन्होंने रिपोर्ट करवा दी, पुलिस से भी रिपोर्ट दर्ज कर ली, तो कुछ ही दिनों के बाद ऐसा हुआ कि उन्हें फोन आया। उस फोन के अंदर कोई बंदा उनसे 3 लाख रुपए तावान मांग रहा था और उनको कह रहा था कि आपका बेटा हमारे पास है, अगर आपने अपने बेटे को सही सलामत चाहिए आपको तो 3 लाख रुपए तावान दे दे। अब वो कोई ऐसे इतने वेल ऑफ लोग नहीं थे, 3 लाख रुपए उनके लिए बहुत ज्यादा थे। तो उन्होंने उनसे थोड़ी बार्गेनिंग की, तो बार्गेनिंग के बाद वो बंदा 20,000 पे आ गया। अब उन्होंने 3 लाख से 20,000 पे आ गया। उन्होंने पुलिस को जब ये रिपोर्ट दोबारा की तो पुलिस वालों ने वाज़ेह तौर पे कहा कि ये तो बहुत ही शक की बात है कि 3 लाख से इतनी मेहनत भी की और 20,000 में बंदा वापस दे रहे हैं वापस। और भी कुछ ऐसी बातें वो की थी जो बज़ाहिर कहने वाला था अगवाकार, जो कि पुलिस को फौरन शक हो गया। उन्होंने फिर लोकेशन के साथ और सीगर जब सर्च की, पता चला कि वो बंदा कोई और नहीं बल्कि वही बेटा था जिसने अपने अगवा का ड्रामा किया था। उसने किसी और जगह पे जाके दूसरी सिम के जरिए और वॉइस चेंजिंग का जो सॉफ्टवेयर होता है उसके जरिए यूं बन के कहा। तो जब उस बच्चे को बाजियाब कराया, बहरहाल बाप था उसे माफ कर दिया, लेकिन कहानी ये थी कि वो बच्चा जो था बाहर जाना चाहता था और उसको उसके लिए 3 लाख रुपए चाहिए थे या जो कुछ भी था। फिर वो डर गया और डर के उसने पैसे कम कर दिए और वो नॉन प्रोफेशनल वजह से पकड़ा गया। यानी इसका मतलब तो ये हुआ कि बुरी सोहबतें, देख रहे ये कहीं ना कहीं तो आइडिया आया होगा ना, मादल्ला अपने ही माँ बाप को इतनी बड़ी टेंशन में डालना। 5-6 दिन तो बिल्कुल उनकी क्या हालत रही होगी, ठीक है ना। और 5-6 दिन बच्चे उसको खुद ही घर याद आया होगा कि ये तो पैसे दे ही नहीं रहे। बाद में ऐसा लग रहा है कहता मैं पैसे दे देता हूँ वापस आने दो, ठीक है ना, इतने तो कम कर दिए थे। लेकिन ये देखें ये भी कहानी निकलती है। तो अब अच्छा, इसमें वैसे बहुत सारे, अगर हम क्रिमिनल कभी मौका मिला तो इस पर भी बात करेंगे, इस टॉपिक को मजीद थोड़ी रिसर्च करके बात करेंगे कि ऐसे बहुत सारे वाकयात क्रिमिनल स्टोरीज के पीछे मिलते हैं कि या तो कोई करीबी बंदा होता है
بعض اوقات وہی بندہ ساتھ بیٹھا ہوتا ہے یعنی جو اغوا کار ہوتا ہے فیملی ممبر ہوتا ہے یا معاذ اللہ بچے کو مارنے والے جو واقعات ہے اس میں بھی بعض اوقات یہ نکلتا ہے کہ گھر کا ہی کوئی فرد ہوتا ہے, کوئی گھر کا ملازم ہوتا ہے یا کاروباری کمپیٹیٹر اور وہ بعض اوقات ڈھونڈنے میں بھی ساتھ ہوتا ہے, بالکل جنازہ بھی ساتھ, وہ ایسا لگے گا کہ بعد میں کھلتی ہے کہانی کہ یہ وہی تھا جو سب تمام چیزوں میں ساتھ تھا. تو اللہ معاف کرے, یہ اللہ پاک محفوظ رکھے. ہمارے یہاں پر ابھی دیکھ رہے ہیں کہ اس بندے کا جو ہے وہ نیا پروگرام جو ہے سبحان بھائی کر رہے ہیں اتفاق سے, عید کے بعد کی جو نئی پروگرامنگ ہے اس میں پروگرام ہے سورس. اچھا, اور وہ اسی طرح کی سٹوری پر بیس ہے. اچھا, جیسے یہ کہانی بیان کی نا, اب اس میں ایک ماہر نفسیات بھی ہوتا ہے اور ایک عالم صاحب بھی ہوتے ہیں. اچھا ماشاءاللہ, کہ بچے نے یہ کیوں کیا, وہ کون سی ایسی ذہنی کیفیت تھی کہ جو بچے کو یہاں پر لے کر آئی. تو اس پروگرام میں پھر وہ ڈسکس کرتے ہیں, پھر اس کے جو غیر شرعی پہلو ہوتے ہیں اس پر بھی میں اس پہ آپ کو ایک کہانی سناتا ہوں. یہ بچے نے کیوں کیا, ایک کتاب میں نے واقعہ پڑھا. ایک بچہ تھا, اس کی عمر 10 سال تھی اور اس کی بہن کی عمر 6 سال تھی. اس بچے نے اپنی بہن کو باہر لے کے گیا اور نہر میں دھکا دے دیا. بچے کو پتا چلا تو بچے کو تو 10 سال تب منی گرفتار کیا یا جو بھی کیا, ماں باپ کو بتایا, بچی کا انتقال ہو گیا. جب بچے کا انٹرویو لیا نا کہ یہ وجہ کیا بنی, تو میں اپنی بہن کو کیوں دھکا دیا, بولا جب میں چھوٹا تھا نا سارا گھر والے مجھ سے پیار کرتے تھے اللہ, اور جب سے یہ آئی ہے مجھے کوئی پوچھتا نہیں ہے. یعنی حسد کے باب میں یہ لکھا کہ بچوں کو پیار کرنے میں بھی ایکویلٹی رکھیں. یہ بعض اوقات ہم کہتے ہیں نا, ابو کہتے ہیں یہ بچہ میرا ہے, یہ میری جان ہے, باقی میرے نہیں ہے, یہ میرا, یہ نہیں کرنا چاہیے. ماں کہتی بیٹی میری ہے, یہ ہم انٹینشنلی بچوں میں ڈیوائڈ کر رہے ہیں, ان کے دماغ میں حسد ڈال رہے ہیں کہ ابو اس کو چاہتے ہیں مجھے نہیں چاہتے, امی اس کو چاہتی ہے مجھے نہیں چاہتی. اچھی جب سے چھوٹی آئی ہے نا, اچھا آپ دیکھ لیں یہ ہر گھر میں تقریباً ہوتا ہے, چھوٹے بچے کو بڑا بچہ مارے گا ایسے ہی. اچھا وہ ہمیں نہیں پتا چل رہا ہوتا. اچھا دونوں کو بات کرنا نہیں آ رہی, اتنی بھی ایج ہوگی نا کہ ایک 4 سال کا, ایک 2 سال کا, 1 سال کا, آپ دیکھیں وہ جب کوئی نظر نہیں آئے گا اس کو مار دے گا, ریئیکٹیو ہو گیا. کیونکہ وہ دیکھتا ہے سارے کھلونے پہلے اس کو ملتے ہیں, جیسے ہی گھر میں کوئی آتا ہے اس کو پیار کرتا ہے. اور یہی پروٹوکول تھوڑے عرصہ پہلے میرا تھا. تو یہ بڑی باریک بات ہے. حسد کے باب میں یہاں تک لکھا کہ بچوں میں تحفے تقسیم کرنے میں بھی, بلکہ یہاں تک کتابوں میں لکھا کہ ٹھیک ہے وراثت میں بیٹے کا ڈبل ہے, تحفے میں تھوڑی ڈبل ہے. لوگ بعض اوقات بچوں کے لیے, لڑکوں کے لیے زیادہ لے کر آ رہے ہوتے ہیں, بچیوں کے لیے کم. کتابوں میں یہ لکھا کہ گھر پہ آئے تو پہلے بچیوں سے شروع کرے تحفہ دینا. ٹھیک ہے, تو یہاں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمیں بچوں کو یہاں تک کتابوں میں لکھا ہے. سوال میں کتنا خوبصورت ہمارا مذہب ہے, میں نے پڑھا کہ بوسہ دینے میں بھی, کس کرنے میں بھی بچوں میں ایکویلٹی کریں. اچھا یہ بھی نیچرلی ہے کہ ایک بچہ اچھا لگتا ہے, ہوتا ہے فرما بردار ہوتا ہے, پیارا, لیکن یہاں یہ آپ کی میری ذمہ داری ہے ایز اے باپ, یعنی والد اور والدہ, یہ میں پیرنٹ سے بات کر رہا ہوں, بڑے بھائی بہنوں سے بات کر رہا ہوں, کہ چھوٹے بچوں کو یہ احساس نہ ہونے دیں کہ یہ تو میرا ہے, یہ تو پیارا ہے, یہ تو بیکار ہے. یہ جملے آپ آپس میں لڑائی پیدا کر رہے ہیں, خدا نہ خواستہ کوئی گھر میں ہی حادثہ نہ ہو جائے. یہ واقعہ ہوا نا, لین دین میں بھی کریں. اور دوسرا یہ جو آپ نے کہا کہ اس کو پیار کرنے میں اپریشیٹ کرتے ہیں, بعضوں کا ٹائٹل دیتے ہیں. ایک کو دیا ہوا ہے ڈمی کا ٹائٹل اور ایک کو دیا ہوا ہے ذہین کا ٹائٹل. اب اس کے الفاظ مختلف ہو سکتے ہیں. اچھا وہ ٹائٹل جو ہے نا, ٹائٹل کی ایک لاجک ہے, اور یہ سب غور کریں گے تو انشاءاللہ سمجھ میں بھی آئے گی کہ جس کا بھی جو ٹائٹل عوام میں مشہور ہوتا ہے وہ بیسک گھر سے ہوتا ہے. یعنی کسی کا بھی کوئی بھی نک نیم ہے تو وہ 99% جو ہے نا وہ پہلے ماں باپ بہن بھائی کہتے ہیں, وہی ٹائٹل ہر جگہ پر پھر پاپولر ہوتا ہے. تو بچوں کے اندر کسی کو آپ اچھا اگر لقب دے رہے ہیں تو دوسرے کو بھی دیں, تیسرے کو بھی دیں. امیر اہل سنت کی عادت مبارکہ دیکھی ہے کہ اگر 2 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو اگر کسی ایک کو تحفہ دیا یا اس کی حوصلہ افزائی کی تو دوسرے کی بھی حوصلہ افزائی فرماتے ہیں. بلکہ مجھے یاد آ گیا, جیسے ابھی ہم پروگرام کر رہے ہیں, 4 لوگ ہیں, تو کال آئی اور اس نے جو ہے وہ مثال ہے ان کا نام لیا, ان کا نام لیا, اور ہم دونوں کا نام ہی نہیں لیا, تعریف بھی کی. تو امیر اہل سنت نے توجہ دلائی کہ دیکھیے اگر منچ پر زیادہ لوگ بیٹھے ہوں تو یا تو کسی کا نام نہ لیں یا سب کا نام لیں, ورنہ جس کا نام نہیں لیا گیا تو ہو سکتا ہے وہ دل میں منتظر ہو کہ یار اچھا ان کی تعریف کی ہے, بہت اچھا بولتے ہیں, یار بولتا تو میں بھی اچھا ہوں لیکن میرا نام ہی نہیں لیا. تو خواہ اس کے دل کے اندر کوئی ایسی کمی فیلنگز نہ آئے. تو یہ کتنی ایک باریک بات ہے. امیر سنت نے واٹس ایپ کیا تھا یا کال کی, بچوں کے درمیان بھی سمجھا رہے ہوتے ہیں. ہاں جی, ایک کو ہلاتا رہتا, پاپا نے فرمایا ایک کو دے تو دوسری کو ٹانگ ہلاتا رہتا تاکہ وہ بھی جھولا ملتا رہے. یہ کرنا جو ہے وہ لیکن کتنی دیکھیں کتنی اہم بات ہے کہ گھر کے اندر بھی ہمیں یہ ماحول رکھنا ہے کہ بچوں میں حسد نہ ہو. بلکہ میں نے ایک بار پہلے بھی عرض کیا تھا, مثال کے طور پہ جو بھائی ہوتے ہیں نا, اچھا 2 قسم کے بھائی ہوتے ہیں, اور پرسنلی میرا ایک تجربہ ہو سکتا ہے رانگ ہو, اچھا سب جگہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا ہوگا. جن بھائیوں میں عمر میں فرق زیادہ ہے نا,
ان میں پیار اور ادب زیادہ ہوتا ہے. جو قریب قریب کے ہوتے ہیں اس میں لڑائی زیادہ ہوتی ہے. اچھا یہ تجربہ ہے ہر کسی کے ساتھ. میں ایسے 2 بھائیوں کو بھی جانتا ہوں جن میں 2 سال کا فرق ہے لیکن دونوں میں بے انتہا پیار ہے. تو یہ ہر جگہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا لیکن زیادہ تر یہ ہوتا ہے. تو اس پہ والد کو یہ کرنا چاہیے. میں نے کوشش کی ہے, پریکٹس کی ہے, اس لیے میں بتا رہا ہوں, اپنا ذاتی تجربہ بتا رہا ہوں آپ, کہ آپ نے اپنے چھوٹے بیٹے کو کوئی تحفہ دینا ہے. آپ تو والد ہیں نا, آپ تحفہ دونوں بیٹوں کو دینا ہے. تو آپ کو تو وہ آپ کا بیٹا آپ سے تو محبت کرتا ہی ہے, آپ کو پتا ہے بڑے بھائی سے نہیں کر رہا. آپ کوشش کریں یہ تحفہ بڑے بھائی کو دیکھ بولے آپ اپنی طرف سے دے دو. اب جب بڑے بھائی نے اپنی طرف سے کوئی گفٹ چھوٹے بھائی کو دینا ہے نا, تو کیونکہ باپ کا کام یہ ہے, کیونکہ ہم نے دنیا سے بھی جانا ہے, اچھا ہم پر بڑھاپا بھی آنا ہے, ایک وقت آئے گا کہ میں ان دونوں بچوں کی ضرورت ہوگی, دونوں ایک دوسرے سے لڑ رہے ہوں گے تو میری خدمت کب کریں گے؟ پہلے میں ان دونوں کو تو ایک یونٹ بنا دوں نا, یہ یونٹ ہوں گے تو میری فیملی جو ہے وہ اس کا ٹری صحیح رہے گا. تو یہ بھی ہم نے کرنا ہوتا ہے, ورنہ بعض اوقات ایک کو اپریشیٹ دوسرے کو ڈی مورلائز, اس طرح کر کے بھی ہم فیملی کو ڈسٹرب کرتے ہیں. یہاں پہ نا ایک چیز یہ بھی ہے کہ بچہ کبھی بھی ماں باپ کو اور استاد کو سزا نہیں دے سکتا. تھوڑا لفظ بڑا ہے, یعنی اگر اس کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے تو وہ سزا نہیں دے سکتا, پینلائز نہیں کر سکتا, وہ اپنے آپ کو سزا دیتا ہے. وہ اپنے باپ کو ٹھیک ہی سمجھ رہا ہوگا کہ میرا باپ جو کر رہا ہے وہ ٹھیک ہے, میں ہی ایسا ہوں تو میرے ساتھ ایسے ہو رہا ہے. وہ جب بڑا ہو جائے گا, جب اس کو ریئلائز ہوگا, جیسے آج میں یہاں پر بیٹھا ہوں, مجھے اپنے اسکول کا دور یاد آیا. جب میں اسکول میں تھا تو وہ ٹیچر جو صحیح طریقے سے گائیڈ نہیں کرتے تھے, وقت کو ضائع کرتے تھے, اندازہ ہو رہا ہے, اس کو تو بڑے اچھے لگتے تھے وہ کہ یار اچھا آگے انہوں تو بیٹھنا ہے, یہ پیریڈ ایک طرح سے فری پیریڈ ہے. لیکن اب آ کے پتا چلتا ہے کہ وہ ٹیچر اپنی جاب کے ساتھ اور میرے ساتھ ٹھیک نہیں کر رہا تھا, اب آ کے پتا چلتا ہے. تو اتنے فری پیریڈ کے بعد بھی آپ اتنے اچھے اسٹوڈنٹ بن گئے تو وہ پورے مل جاتے تو پھر آپ کہاں پہنچ جاتے, یہ بھی بڑی بات ہے. ویسے کچھ کالز لیتے ہیں. ویسے یہ ہے کہ بندے کی زندگی کو آگے بڑھانے میں نا ایک 2 استاد ہی کار فرما, ایک جملہ بعض اوقات جو ہے نا وہ بندے کو کہاں سے کہا لے جاتا ہے. جی کال دیجیے گا. میں محمد علی رضا واقعی شہر سے بات کر رہا ہوں. میں دارالمدینہ کلاس 9 میں پڑھتا ہوں. تو عبدالحبیب بھائی سے عرض یہ ہے کہ ایز اے ہیڈ بوائے یا ایز اے سی آر جو بچے ہوتے ہیں ان کے انڈر جو کلاس ہوتی ہے تو بعض اوقات ایک دو اسٹوڈنٹس کو ایسے ذلیل کرتے ہیں کہ انہوں نے کچھ کیا ہی نہیں ہوتا, جبکہ سارا بلیم ان کے اوپر آ جاتا ہے. تو جب کہانی کھلتی ہے تو پھر وہ ان سے معافی بھی نہیں مانگتے. تو اس بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ یہ بات اس ایج کا بڑا مسئلہ ہے. اچھا اس میں بعض اوقات تم سنا یہ ہے کہ جو زیادہ شرارتی ہوتا ہے اسی کو مانیٹر بنا دو, وہ سیدھا ہو جائے گا. لیکن واقعی یہ ویسے پوائنٹ ہے, اسکول میں ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات سے کچھ بچوں کو جب مانیٹر, دیکھیں ہمیشہ یاد رکھے میرے بچے ہوں یا بڑے ہوں, جب کوئی آپ کو کیا کہتے ہیں عہدہ ملے نا تو آپ اپنے انڈر میں رہیں. یہ ہوتا ہے نا آپ میں سب کو دیکھ لوں گا, اب آپ کو کچھ بتاؤں میں کون ہوں, تو یہ نہ ہونا چاہیے. اچھا کچھ بچوں کا ہے نا کہ نمبر بڑھانے کے لیے استاد صاحب کو شکایتیں کریں گے کہ فلاں نے یہ کیا, فلاں نے یہ کیا. بھائی آپ بھی بچے ہیں, وہ بھی بچے ہیں, تھوڑا بہت یار سنبھال بھی لو. اچھے مانیٹر کا مجھے یاد آ گیا, ہماری کلاس میں تھا. اچھا ہمارے ہاں رول یہ تھا کہ استاد صاحب نہیں ہے نا, تو رول یہ تھا کہ کلاس کا مانیٹر ہے نا وہ کھڑا رہے گا یا سامنے بیٹھے گا, اور جس نے شور کیا شرارت کی نا تو اس کا بورڈ کے اوپر نام لکھ دے گا. اچھا وہاں پر نام آنا ایسا تھا جیسا کہ تھانے کی تختی پر نام آ گیا نا, کیونکہ اس کے بعد اس ٹیچر نے آنا ہے تو وہ نام پڑھنے اور ان کو جو ہے وہ سزا ملنی ہے. اچھا اس کا روب اتنا ہوتا تھا کہ واقعی سب ڈرتے تھے, لیکن بچے ہیں ظاہر ہے کسی نے شرارت کرنی, 1 گھنٹہ کیسے چپ بیٹھے گے. لیکن اس کا انداز بڑا اچھا تھا, وہ سارا پیریڈ تو سانس سکھائے رکھتا تھا سب کا نا, اور واقعی نام لکھتا تھا. لیکن جیسے ہی استاد صاحب کا آنے کا وقت ہوتا تو کہتے تھے دیکھو مٹا دوں, اب سب منتیں کریں, ہاں یار مٹا دوں, دیکھو آج مٹا رہا ہوں پھر مت کرنا. استاد سے پہلے مٹا دیتے, پردہ بھی رہ گیا اور کنٹرول بھی رہا, اور اس نے جو ہے وہ یہ اچھی بات ہے. یہ ایسا میں نے بتایا ماشاءاللہ, ہو سکتا ہے عمر میں تھوڑا بڑا ہو, ایسے تو عمر میں بچے ہی ہے نا. یہ جو جس نے کال کی نا علی نے, تو مجھے ایسا لگ رہا ہے یہ سی آر نہیں, جس طرح اس کی آواز تھی نا اس بیچارے کے اوپر بیتی ہے کوئی آواز کہہ رہے تھے نا. تو ایک تو یہ اس میں سے ہوتا ہے کہ استاد جو ہے وہ سی آر کو بالکل اوپن نہ, سی آر کس کو کہتے ہیں؟ کلاس ریپرزینٹیٹیو, مطلب مانیٹر, یعنی وہ سی آر کو بالکل اوپن نہ کرتے ہیں. اس کو بھی کراس بچہ ہے نا, اور اس کی بھی ہر بات کو ماننا ہو سکتا ہے کہ وہ حسد, بچہ ہے حسد ہو سکتا ہے, اس کے اندر کوئی جیلسی ہو سکتی ہے, تو یہ بھی رکھنا چاہیے. جی اور کال دیجیے گا. ماشاءاللہ سے کہانی کے پیچھے سلسلہ بہت پیارا چل رہا ہے. عبدالحبیب بھائی آپ سے میرا یہ سوال ہے, آج کل یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ بنا قصوروار کے کسی کو پھنسانا, بنا قصوروار کے لڑنا, اس بارے میں کچھ متنی پھول سے فرمائیں کہ یہ درست ہے یا نہیں, اس بارے میں ہم سب کی رہنمائی فرمائیں.
جی یہ تو زیادتی ہے، ظلم ہے، اور بعض اوقات میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ نارملی آفیسز میں بھی ہوتا ہے کہ کسی کی شکایت لگا کر اس کو پیچھے کر دینا، اس کو جاب سے نکال دینا، لیکن ہم یہ سوچ نہیں رہے ہوتے کہ میں کسی کا برا کر رہا ہوں تو میرا اچھا ہو جائے گا، ایسا نہیں ہوتا، بلکہ آپ کسی کے ساتھ برا کر رہے ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ آپ سے اچھی جگہ پر پہنچ جائے گا مگر آپ برباد ہو جائیں گے۔ کسی کی روزی روکنا، کسی کے گھر کا چولہا بند کرنے کی کوشش کرنا، کسی کی جھوٹی شکایت کرنا، یہ آفیسز میں بھی ہوتا ہے، اداروں میں بھی ہوتا ہے، اچھا بزنس میں بھی، جس کو کہتے ہیں نا وہ پروفیشنل جیلسی ہو گئی یا بزنس جیلسی ہو گئی، یا اس کا کاروبار آگے بڑھ گیا، میری فیلڈ میں آگے آ گیا، بلکہ اب تو کاروباری لوگ یہ کہتے ہیں، جو سمجھدار کاروباری لوگ ہیں، کہ مارکیٹ میں جتنی زیادہ دکانیں ایک بزنس کی ہوں گی وہ بزنس زیادہ چلے گا۔ لوگ کہتے ہیں یار میرے کپڑے کا کام ہے، یہ برابر بھی اس نے کپڑے کی دکان کھول لی، میرا چائے کا ہوٹل ہے، برابر بھی اس نے چائے کا دوبارہ، یہ میرے گاہک لے جائے گا، کوئی کسی کا گاہک نہیں لے جاتا۔ کیوں؟ اب آپ سوچیں گے یار بات تو صحیح ہے، اس کے پاس جتنے آتے تھے برابر میں دکان کھل گئی۔ آپ سوچیں اگر 10 دکانیں ایک ہی آئٹم کی ہوں گی تو اب جس کو بھی شہر میں کپڑا لینا ہے وہ کہے گا اسی مارکیٹ میں چلتے ہیں، 10 میں سے کسی ایک میں میرے مطلب کا مل جائے گا۔ مارکیٹ ہو جاتی ہے اور گاہکوں کا رجوع بڑھ جاتا ہے۔ جبھی تو آپ دیکھیں نا موبائل مارکیٹ کی پوری بلڈنگ بنائی جاتی ہے، پوری کپڑے کی مارکیٹ بنائی جاتی ہے، ایک ہی آئٹم کی 100 دکانیں ہوتی ہیں مگر لوگ سب کما رہے ہوتے ہیں۔ تو جناب اس سے کوئی کسی کا رسک لے کے نہیں جاتا، اور یہ جیلسی دل سے نکال دیں، آپ کے نصیب کا کوئی آپ سے چھین نہیں سکتا، اور جو نصیب میں نہیں وہ آپ کو کوئی دے نہیں سکتا۔ اس میں ایک آپ نے جو کہا نا کہ آفس کے اندر ایک دوسرے کی شکایت لگاتے ہیں، اس میں بعضوں کا شیطان بڑی باریکی سے چال چلتا ہے کہ یار میں زید کی جو شکایت لگا رہا ہوں اس نے مسٹیک تو کی ہے، جینون ہے، اور میں شکایت لگا رہا ہوں، تو اس کے اندر کم از کم ایک مرتبہ آپ ڈائریکٹ اس کی اصلاح تو کریں۔ اس نے اگر کوئی مسٹیک کی ہے تو آپ اس کو جا کر ایک دفعہ سمجھائیں تو صحیح کہ بھائی آپ نے یہ مسٹیک کی ہے، آئندہ مت کیجیے گا۔ بعض اوقات آپ کے سمجھانے سے وہ آئندہ رک جائے گا، وہ بڑے کے کہنے پہ بھی رکے گا لیکن ذلیل ہونے کے بعد رکے گا، اس کے جو ہے نا پوائنٹس خراب ہوں گے، اس کی کارکردگی پہ حرف آئے گا، یا اس کو خام خواہ نظروں میں گرانے والی بات ہوگی۔ تو یہ جو پہلو ہے نا یہ عموماً ہماری طرف سے جو ہے نا وہ چوک جاتا ہے کہ بھئی جس سے مسٹیک ہے اس کو نہیں سمجھانا، اس کے بجائے ہم کسی اور سے جا کر وہ شیئرنگ کر رہے ہوتے ہیں، وہ باس بھی ہو سکتا ہے اور اس کا وہ کولیگ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اگر ہم ایک دوسرے کے ساتھ اصلاح کا یہ پہلو رکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ماحول جو ہے وہ بہت اچھا رہے گا۔ میں ایڈ کروں گا، ایک تو یہ سچا واقعہ ہے کہ یہ دونوں کہانی سے پیچھے کہانی بھی ہے اور اس کا جواب بھی ہے۔ ایک جگہ پہ ایک مشین تھی، اور ٹیلر مشین ہوتی ہے نا، کوئی ڈرنک لینے کے لیے ڈالتے ہیں، کولا ڈرنک یا سوڈا ڈرنک یا کوئی بھی ڈرنک کے لیے، وہ ایک کمپنی کی مشین لگی ہوئی تھی، اس کے 100 ٹن روز نکلتے تھے۔ اس کی کمپنی کے کمپیٹیٹر نے اس کے ساتھ وہی مشین جا کے لگا دی، دونوں کے 200 نکلنے شروع ہو گئے۔ یعنی اس کے لگانے سے لوگوں کا رجحان، آٹومیٹک مارکیٹنگ اور اس چیز کا خیال آیا۔ دوسرا جو آپ نے فرمایا نا نقصان کرتے ہوئے، اب یہ نہیں دیکھ رہے کہ اپنا نقصان کر رہے ہیں۔ ایک بڑھئی تھا، کارپینٹر تھا، اس کا جاب میں آخری دن ہے، بابا جی ریٹائر ہو رہے ہیں، مالک نے کہا ادھر آئیں، جا رہے ہیں؟ کہتے جی میں جا رہا ہوں، ویل ڈن، بہت شکریہ، آخری گھر ایک بنا جائیں۔ نے کہا آخری گھر، چلے ٹھیک ہے بنا دیتا ہوں۔ دل نہیں تھا، آری سے ہی نہیں چلائی، بسولہ سے ہی نہیں گھمایا، بس اس طرح مگروں جسے کہتے ہیں پنجابی میں لایا کہ بس کر کے جانے لگے۔ مالک نے کہا بنا دیا۔ مشکل بسولہ مگروں، پہلے اس کی کہانی تو کھولے، یہ بسولہ مینز ایک یہ اکوپمنٹ ہے سب، ایسے گرندہ جسے کہتے ہیں نا، اس کا انگریزی میں کیا نام مگروں کیا؟ مگروں لانا مطلب اتارا، اپنی طرف سے اتار دیا، صحیح طریقے سے کام نہیں کیا، سر سے بلا اتار، مطلب اچھے طریقے سے نہیں بنایا۔ وہ جو اس کا ہنر تھا اس کو صحیح نہیں لگایا، گندا سا اس نے گھر بنا دیا، جہاں فشانی سے نہیں بنایا۔ اب جانے لگا تو مالک نے بلایا، کہا جا رہے ہیں جی؟ کہا جی ہاں جی، آپ کا آخری گھر بن گیا۔ کہتے بابا جی ٹھہرے ہیں، یہ آپ کے لیے چابی ہے، یہ گھر آپ کے لیے تحفے میں تھا۔ اس نے سر پکڑ لیا کہ یار اگر مجھے پتا ہوتا اس سے بڑا ماسٹر پیس میں کیا بناتا۔ ایسا حضور یہی ہے نا کہ وہ کسی کے لیے جو آپ نقصان کر رہے ہوتے ہیں، خاص طور پہ مرتے وقت پتا چلتا ہے کہ گھر اپنا ہی خراب ہوا تھا، کس طریقے سے نقصان۔ اور یہ تو روایتوں میں نا، جو کسی کے ایپ کھولتا ہے اس کے ایپ کھول دیے جاتے ہیں، جو کسی کے ایپ چھپاتا ہے اس کے ایپ چھپا دیے جاتے ہیں۔ من ضحک ضحک، یعنی یہ دو لفظ ہی کیسے ہیں، جو ہنستا ہے کسی کو ہنسا جاتا ہے۔ یعنی آپ کسی پر کسی بات پہ ہنس رہے ہیں نا، اس کا مذاق اڑا رہے ہیں، یہ آپ کی باری آنے والی ہے، تو نہ کریں ایسا۔ آپ ایپ چھپائیں، آپ خیر خواہ بنیں۔ آپ آفس میں بھی ہیں تو بہت اچھی بات کی نا اسد بھائی نے، آپ کسی کو غلطی کرتا دیکھ رہے ہیں، ایک طریقہ تو فوراً شکایت پہنچاتا، دوسرے بتاتا ہوں، دیکھ رہا ہوں ای میل، واٹس ایپ میسج، اب تو اتنے اچھے طریقے آ گئے ہیں، پیاری سے بندہ ای میل لکھ دیتا ہے اگر منہ پہ کہنے کا حوصلہ نہیں ہے۔ پلیز آپ ایسا نہ کریں، آپ ہمارے آفس میں ہیں، ہم انشاءاللہ مل کے کام کریں گے، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ آپ ہاتھ پکڑ کر آگے بڑھانے والے بنیں، آپ خود بھی آگے بڑھیں گے انشاءاللہ۔ ایک سٹوری ہے میرے پاس، بڑی مطلب لرننگ ہے اس کے اندر۔ جی ضرور۔ ہم جب جامعۃ المدینہ میں پڑھتے تھے تو ایک اسٹوڈنٹ تھے جو ہر سال کچھ دنوں کی، ان دنوں میں جو دن چل رہے ہیں نا، چھٹیاں لے کے چلے جاتے تھے۔ اچھا نارملی ان دنوں میں چھٹیاں ہوتی نہیں تھیں، لیکن سال میں ہوتی ہے، کیجول لیوز ہوتی ہیں کہ اگر آپ اسٹوڈنٹ بھی ہیں تو چونکہ بورڈنگ میں تھے تو وہ چلے جاتے تھے۔ تو کئی طلباء جو نا ان کے بارے میں بات کرتے تھے کہ یار دیکھو یہ پتہ نہیں کیوں گھر چلے جاتے ہیں، اور
हर साल ही चले जाते हैं। अच्छा, उला, सानिया, सालिसा 3-4 साल जब गुजर जाते हैं तो फिर ज़रा मैच्योरिटी बढ़ जाती है, आपस में शेयरिंग भी होती है। तो जब हम आखिरी दर्जों में पहुंचे तो कहानी के पीछे अजीब कहानी खुली अल्लाह, कि जिसके बारे में सब कहते थे कि ये पता नहीं क्यों तालीम से जी चुराता है, हर साल ही 10 छुट्टियाँ 12 छुट्टियाँ लेके जाता है और तरह तरह की बातें, ज़ाहिर है स्टूडेंट लाइफ होती है, करते हैं। तो उसने दौरे हदीस शरीफ में जाके हमें बताया कि दरअसल माजरा ये था कि मेरा जो घराना है वो इतना गरीब है कि हमारे पास अपना साल गुजारने के लिए बिना घर के गल्ला नहीं होता। तो चूँकि मैं यहाँ आने से पहले मजदूरी किया करता था और जिन दिनों मैं छुट्टियाँ लेता हूँ वो गंदम की कटाई के दिन होते हैं। ये अप्रैल जो है ना, 15 अप्रैल से भी चल रही है, गंदम की कटाई होती है। तो कह रहा था कि आप लोग तो पता नहीं क्या सोचते थे मेरे बारे में। मैं 15 दिन की जो छुट्टी लेके जाता था तो मैं अपने वालिद और भाइयों के साथ मिलकर खेत में जाता था और हम हाथ से गंदम की कटाई करते थे और वो जो मेरा हिस्सा बनता था, समझिए कि वही फिर मेरे साल का खर्च होता था, जिसके साथ मैं दरस निज़ामी में आया करता था। मेरा घर वालों के साथ कमिटमेंट था कि मैं तालीम के लिए जा रहा हूँ, असबाब नहीं है, लेकिन मैं ये जो मजदूरी वाला पीरियड है, अच्छा देहात के अंदर लोग ये काम करके 15-20 दिन अपना कुछ साल 6 महीने का गल्ला वगैरह जमा कर लेते हैं। तो अब जब ये पता लगा, अच्छा वो बहुत अच्छे आलिम बने और मुदर्रिस बने, आज भी किसी एक जामिअतुल मदीना में बहुत अच्छी जो है वो, मुझे तो अलग से बिलाइएगा हुजूर, पढ़ाई जो है वो कमाल है यार। यानी यहाँ ऐसे पढ़ने का मजा है, कमाल नहीं, पढ़ने वाले ऐसे कितने हैं यार। अब यार देखिए ये कितना इखलास है। एक तो बताना नहीं लोगों को, अच्छा ये हाथ भी फैला सकते थे, ये किसी को कह सकते थे मैं बस पैसे नहीं है पढ़ने के लिए। ये कई बच्चों के लिए कितनी बड़ी मोटिवेशन, हाँ जी, कितने लोगों के लिए खुददारी का दर्स है इसके अंदर, के जाके मजदूरी करना चुपके से और इतने पैसे बना लेना कि अच्छा पैसे बनाकर अपने घर वालों के, अपने कह रहे मेरे खर्चे जो मेरे दरस निज़ामी का खर्चा वो पूरा हो जाए मेरा। कमाल है यार, अनबिलीवेबल। तो अब बज़ाहिर देखें उसके बारे में जिसने हो सकता है पीछे बातें होती हैं कि देखो छुट्टियों का शौकीन है, अभी छुट्टियां गुजरी हैं फिर छुट्टियां करने जा रहा है, और कहानी के पीछे क्या कैसी कहानी अपनी जो है शर्मिंदगी कैसी हुई होगी उन लोगों को जो बदगुमानी करते हैं ऐसे मुखलिस आदमी के बारे में। शॉकिंग था ना कि यार ऐसा इसने अच्छा अपनी सफेद पोशी को बरकरार रखा, बताया नहीं कि यार मैं इसलिए जाता हूँ, लेकिन माशाल्लाह उसने मेहनत की और वक्त गुजारा। तो किसी गवर्नर का वाकया है ना, मैं पूरा वाकया किसी दिन सुनाएंगे हम इंशाल्लाह, कि उन लोगों ने शिकायत की कि उनकी वो घर से निकलते नहीं है, हफ्ते में एक दिन बाहर निकलते तो उनको कुछ दिन बेहोश हो जाते हैं। तो अब उन्होंने जब अपने वाकयात बयान किए कि मेरे पास लिबास ही एक है, मैं वो जब धुलता है तो मेरे पास पहनने को कुछ नहीं होता, तो मैं बाहर इसलिए निकल नहीं पाता, मेरी ज़ौजा बीमार है तो मैं उसको कुछ टाइम दे रहा होता हूँ। तो ये कैसे कैसे वाकयात हैं बुजुर्गों के। तो हमें कभी भी जो है ना किसी के बारे में, किसी के ज़ाहिरी अमल को देखकर जो फौरी डिसीजन लेते हैं ना कि ये बंदा ऐसा है और जनाब इसके तो पीछे ये मामलात होंगे तो ये तो इसलिए घर में घुसा रहता है, पता नहीं कितने मसाइल होते हैं उनके घर के अंदर। बाज़-औक़ात किसी के घर में घर वाले इतने बीमार होते हैं कि उनको घर जाकर भी घर के काम करने होते हैं। ये दोस्तों में भी बहुत होता है, घर में ही घुसा रहता है, निकलता नहीं है, अपनी फैमिली को छोड़ के कहीं हमारे पास आता नहीं है, मतलब अब जुमले वो नहीं कह रहे जो दोस्तों में कहा जाता है कि भाई तुम तो जब से शादी हुई हो, अब उसको वो क्या बताए कि मेरे घर में क्या प्रॉब्लम है। बाज़ लोगों के वाकई ऐसे हालात नहीं कि वो घर वालों से दूर रह ही नहीं सकते, उनकी फैमिली को प्रॉब्लम, बीमारी ऐसी लग गई होती है, बाज़ औक़ात घर के काम भी उन बेचारों को खुद करने पड़ रहे होते हैं और बड़ी सब्र के साथ ये काम कर रहे होते हैं और अपने दोस्तों के ताने भी सुन रहे होते हैं। तो ये बहुत सारी बातें हैं जिसके बारे में हमें या तो टोमे भी नहीं पड़ना चाहिए और उसको देखकर डिसीजन भी नहीं लेना चाहिए, किसके क्या दुख हैं, किसी के क्या मसाइल हैं। वैसे मैं एक बात नाज़रीन आपको तजुर्बे की अर्ज करना जा रहा हूँ। कुछ लोग जो है ना किसी को मुस्कुराता देखकर समझते हैं कि यार बहुत खुश है, कुछ लोग किसी की खुशहाली, दुनियावी खुशहाली देखकर समझते हैं यार मजे तो लाइफ के इसके हैं, गाड़ियां भी हैं तो जनाब घर भी है तो पैसा भी है। मैं आपको एक बात बताऊं, अमीरों के अलग प्रॉब्लम है, गरीबों के अलग प्रॉब्लम है, जिनको कोई नहीं जानता उनके अलग प्रॉब्लम है, जो मशहूर लोग हैं उनकी अलग प्रॉब्लम है। जिंदगी में प्रॉब्लम के बगैर लाइफ गुजरती नहीं है। जिंदगी की गाड़ी मसाइल के पहियों पे चलती है। आप अगर किसी को मुस्कुराता देख रहे हैं ना, आपको पीछे उसका दुख नहीं पता है, ये तो आपके सामने मुस्कुरा रहा है। तो आप ये ना समझे कि आप अकेले दुखी हैं, आप ये ना समझे कि आप अकेले प्रॉब्लम में और बाकी सारी दुनिया के लोग खुशहाल हैं, ऐसा नहीं है। अजीब अजीब इशूज हैं, अजीब अजीब प्रॉब्लम्स हैं। आप यकीन करें, मेरा अगर आप समझते हैं कि कुछ लोगों से रोजाना की तादाद में या माहाना सैकड़ों लोगों से मिलने का तजर्बा है, तो मैं आपको एक तजर्बे की और एक पते की बात बताता हूँ कि ऐसा होता है सोबान भाई, कभी कभी आप भी माशाल्लाह मिलते हैं शख्सियात से, करोड़पति अरबोपति के घर में जाते हैं, करोड़ों रुपए की गाड़ियां बाहर खड़ी हैं, बाहर गार्डों की लाइन है और उसके ड्राइंग रूम में बैठकर जब वो आकर कहते हैं ना मौलाना साहब एक बात करनी है आपसे, दुआ करवानी, और जब वो कान में मसला बताता है ना,
पैरों तले जमीन निकल जाती है कि यार इतने बड़े दुख में ये, मेरा तो मसला ही कोई नहीं है। यानी लोगों के ऐसे ऐसे मसाइल हैं, ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स हैं, फैमिली इश्यूज हैं, बच्चों के प्रॉब्लम है। अल्लाह का हर हाल में शुक्र अदा करें, ये ना समझे कि मैं सबसे बड़ा दुखी हूँ। उस वक्त ऐसा जाहिर होता है कि वाकई इसका पैसा बेकार है, किसी काम का नहीं, किसी काम का नहीं। हुजूर एक चीज मैं ऐड करूंगा, देखिए हुजूर, एक बंदा जो 10 फुट पानी में डूब के मरा और एक बंदा जो 80 फुट पानी में डूब के मरा, मर दोनों ही गए। ऐसा ही है। आप किसी को ये ना कहें कि इसकी तो प्रॉब्लम छोटी है, उसके लिए कितनी बड़ी है। मतलब उसका दिमाग नहीं है कि उस छोटी को छोटी समझ सके। वो आप समझ रहे थे ना कि छोटी है, उसका दिमाग नहीं था, वो 10 फुट पानी में डूब के मर गया बेचारा, आप 80 फुट में भी तैर रहे हैं। दूसरा हुजूर, जब भी मशवरा मांगा जाए ना, मैंने आपकी बात से एक बात सीखी है, मशवरा मांगा जाए तो ये जरूर देख लें कि सामने मशवरा लेने वाले के हालात कैसे हैं। आप जो मशवरा उसको दे रहे हैं, आप अपनी लाइफ स्टोरी सुना रहे हैं। आमतौर पे ऐसे होता है कि हमसे जो मशवरा मांगता है ना, हम उसको अपनी लाइफ स्टोरी सुनाना शुरू करते हैं। जी मैंने तो सीए किया हुआ, आप भी सीए ही करें, मैंने इंजीनियरिंग की हुई, आप भी इंजीनियर ही बने। आपके वालिद साहब ने बच्चों ने सारा बोझ उठा के रखा, आपकी फीस की टेंशन नहीं होने दी, आपके घर में सब कुछ था, उसके तो अबू बच्चों ने फौत हो चुके हैं। फर्क है। आप कैसे उसको अपने ही उस फ्रेम में फिट करेंगे? आपकी तस्वीर उस फ्रेम में फिट होगी, उसकी नहीं हो सकती। अगर आप साहिबुर राय हैं, पहले उसके हालात सुन लें, अब उसके हालात के मुताबिक एक स्टैंडर्डाइज्ड फैसला करें, अपना ना उसके ऊपर थोपे। फिर ये होगा। अच्छा, अब अगर ऐसा कोई मिल गया जो कि आपको अपनी कहानी सुना रहा है, ठीक है, उसने आपको एक ऑप्शन दे दी, जरूरी नहीं है कि उसका मशवरा माना जाए। आपकी उम्र ऐसी है कि कभी कभार आप किसी से इतने मुतासिर हो जाते हैं कि आप कह रहे हैं इसने कह दिया ना, तो मैं मानूंगा। उसके लिए अपने अम्मी अब्बू को भी आप परेशान कर रहे हैं और पूरे स्ट्रक्चर को खराब कर रहे हैं। मशवरा दे दिया उसने, अच्छी बात है, आपके पास एक ऑप्शन आ गई, आप उससे कोई अपने मतलब की चीज ले लें, माने ना माने आप कर सकते हैं आसानी के साथ। बड़ी अहम दोनों बातें बड़ी अहम है। मशवरा देने वाले के लिए भी बड़ा अच्छा मशवरा है कि वो पहले अगले की तो लाइफ देख लें, ठीक है ना। बाज़ औक़ात आप, बल्कि अब यहाँ तो मुझे एक जुमला याद आ गया, असद भाई बताएंगे, किताबों में लिखा है कि अगर कोई औरत बेवा हो या क्या कहते हैं तलाक याफ्ता हो, तो उसके सामने दूसरी खवातीन को ये मना है कि वो अपनी फैमिली और अपने शौहर की बातें या इस तरह का जिक्र उसके सामने करे जिससे उसको एहसास महरूमी फील हो, है ना। अब ये देखिए शरीयत कितनी जबरदस्त है कि आप बार बार अपने शौहर के साथ अपने मामलात, और हम खाते हैं तो हम जाते हैं तो वो हमारे मेरे लिए ये तोहफा लेकर आया, उस औरत के पास तो शौहर ही नहीं है। अब इसी तरह जो यतीम है बच्चे, उन बच्चों के सामने भी आपने क्या बात करनी है, क्या बात नहीं करनी है। अब उनके वालिद ही नहीं है और आप अपने वालिद की बातें सुना रहे हैं उनको, तो उनके अंदर क्या एहसास महरूमी पैदा होगा। तो ये शरीयत हमें बता रही होती है। तो आप वाली बात है कि एक बंदे के पास है ही कुछ नहीं और आप उसको जनाब इतने हाई फाई मशवरे दे रहे हैं, तो वो कहां से कर पाएगा। खासतौर पे आप स्टूडेंट को कह रहे हैं बाहर जाओ बाहर जाओ बाहर जाओ, आपको पता है बाहर कैसे जाते हैं, मतलब लीगल तरीके से बाहर, उसका वो अफोर्ड कैसे करेगा। बाहर जाने के बाद क्या मामला थे वो भी सोच लेना कि क्या सिर्फ पढ़ाई और पैसा ही बाहर है, वहां क्या लोगों के ईमान नहीं छीने जा रहे। मेरे पास तो वाकयात हैं, यानी अंबार है इन वाकयात का, कि लोग आंसुओं से रोते हुए हमारे पास आए हैं कि हम आ गए यहाँ पर, आज बच्चा हमारा जो है ना उसने ऐलान कर दिया कि मुसलमान नहीं। 2 दिन पहले ट्वीट कर दी उसने, यानी आप ये भी अंदाज देखें कि बेटी ने ट्वीट कर दी कि आई एम नॉट मुस्लिम फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड, ठीक है। वो कहता है वो आंसुओं से रोते हुए, एक मर्द आया हमारे पास, निगरान शुरा को याद होगा वाकया, हम साथ थे मस्जिद में, मतलब वो जुमला भी मैं अब कैसे लाइव बोलूं, कहता है मेरा घर है और मेरी बच्ची मेरे सामने मेरे ही घर में गैर मुस्लिम के साथ रहती है। अल्लाह। अब वो हजारों कितार आंसू बह रहे हैं। अब मैं पूछना ये चाहता हूं कि आप बाहर चले तो गए हैं, ये सौदा सस्ता किया आपने, ये महंगा किया है, दुनिया भर की दौलत है आपके घर के बाहर ओडी खड़ी हुई है, मगर बेटा आपका नहीं है, बेटी आपकी नहीं है। अगर उसका ईमान नहीं है, उसका अकीदा नहीं है, तो मुझे बताइए ये कैसा सौदा है यार। तो जो खप्त सवार हो गया ना आज हर किसी को, बाहर चलो, ठीक है, कुछ पाउंड मिल जाएंगे, कुछ डॉलर मिल जाएंगे, कोई आपको डिग्री मिल जाएगी, कहीं ईमान ना चला जाए, कहीं बच्चा ही ना चला जाए। और अब तो मैं तो कहते हुए मेरी जुबान कांप रही है, और मुझे तो अफसोस ये कि हमारे जानने वालों में से मुझे कुछ वाकयात ऐसे मिले कि अब बच्चियों को भेजा जा रहा है अकेली, यानी पहले लड़के जाते थे पढ़ने के लिए, अब कह रहे बच्चियां जा रही हैं और माँ बाप को फिक्र ही नहीं, और वो कहाँ रह रही हैं, किसके साथ रह रही हैं। वो इस्लाम जो बाजार में जाने के लिए उसके शराइत हैं, और आप बैरून मुल्क अकेले भेज रहे हैं उसको को एजुकेशन के अंदर। क्या करेंगे? मतलब आप कहेंगे नहीं जनाब जमाना, ये कैसी तरक्की है कि आप अपना दीन ईमान हया किधर किधर ले जा रहे हैं। और वाकयात तो देखें, खुद जाकर देखें। हमें बच्चे मिलते हैं जो बाद में कहते हैं हमें नहीं समझ आती अब इस्लाम की बातें, क्योंकि सारा दिन अब काफिरों के साथ रह रहे हैं। जी, 2 वाकयात मैं यहाँ पे शेयर करूंगा, बज़ाहिर कहानी क्या और असल में क्या। एक तो 1 हफ्ता पुरानी कहानी है, वो हमारे एक अजीज ही हैं। 1 महीना पहले अब्दुल हबीब भाई यूके गए और काम के सिलसिले में गए कि भाई यहाँ पे मज़ा नहीं आ रहा, वहाँ बीमार हुए। अच्छा, हमारे यहाँ तो कल्चर है ना कि बीमार हुए तो आपके पास ऑप्शन है कि किस एक्सपर्ट डॉक्टर के पास जाना है, उसकी एक फीस है, आप उससे अपॉइंटमेंट ले जाकर जो है
अच्छा वहाँ का प्रोसीजर होगा, अच्छा अब वो पैसे वाले हैं, साहिब हैसियत है, लेकिन यहाँ के आदि कि यार मैं तो जब चाहूँगा जिसके पास चला जाऊँगा। अब उनको ना स्किन एलर्जी हो गई, अब वो बेचारे गए होंगे किसी के पास, उन्होंने कहा भाई ये 3 दिन के बाद आपको वो डॉक्टर मिलेगा। अच्छा पहले तो उनको अचंभा हुआ कि यार ये क्या बात, मुझे डायरेक्ट भेज दो। बोला नहीं, वहाँ जाने के लिए ना फुलां की रिकमेंडेशन जरूरी है। अच्छा वो बेचारे इतने परेशान हुए कि वो टिकट कटाई उन्होंने, पाकिस्तान आए, यहाँ पर इलाज कराया और कल यहाँ से वो वापस गया और उनसे मेरी मुलाकात हुई। मैंने कहा यार ये क्या था? उसने कहा भाई एक तो जितना आने जाने में मेरा खर्च था ना ये कम था वहां पर इलाज पर खर्च से, क्योंकि वहाँ पाउंड्स के अंदर है, फीसिस है ज़ाहिर है कि। दूसरा उसने कहा यार मैं हजम ही नहीं कर पाया कि यार जो फ्रीडम मुझे यहाँ पर है कि मैं तो मतलब ऑप्शन ही ऑप्शन है, और उस प्रोसीजर को मैं कैसे ये बहुत अहम बात आपने की है और ये इतना सच्चा ट्रुथ है कि दुनिया भर से लोग इलाज कराने पाकिस्तान आते हैं, हालांकि उनके मुल्क में इलाज फ्री है जी, क्योंकि वहाँ इलाज फ्री जरूर है मगर प्रोसीजर ऐसा है। हमारे बदरी चल के निगरान हमारे लंदन के यूके के नदीम भाई, मैं उनका वाकया आपको सुनाता हूं, सुन रहे होंगे, हो सकता है बाद में सुनेंगे। उनकी कमर में प्रॉब्लम हो गया, इतना शदीद प्रॉब्लम है, वो साथ था, हम यूरोप में साथ थे, वो बेचारा सीधा खड़ा नहीं हो सकता था, इतनी दर्द, वो कोई डिस्क का मसला होता है ना। अच्छा वो फोन करें हॉस्पिटल इमरजेंसी के लिए, आपकी क्या प्रॉब्लम, पहले फोन पे ही पूछते ना, तो बताएं कमर में दर्द, बोले इमरजेंसी नहीं है। अब इमरजेंसी क्या है जब आप लगता है शायद बिल्कुल ही मरने वाले होंगे जब आएगी, अच्छा एम्बुलेंस ही ना आए। अच्छा बड़ी मुश्किल से वो किसी तरह पहुंच गए, तो कहा भाई आपका ये इंशाल्लाह महीने बाद या 2 महीने जो भी आपका अपॉइंटमेंट है, 2 महीने बाद मैं अभी खड़ा नहीं हो पा रहा। फिर हमारे पास लिस्ट है, लिस्ट के अंदर हिसाब से ही चलेंगे, फ्री है और बेस्ट इलाज होगा, लेकिन 2 महीने तक वो जिंदा ही नहीं रहेगा, वो बंदा खड़ा ही नहीं हो पा रहा। उस बेचारे ने टिकट कटवाया, कराची आए, कराची के हॉस्पिटल में ऑपरेशन करवाया, ऑपरेशन करवा के वापस गए। हालांकि दुनिया ये कहती है कि भाई उन मुल्कों के अंदर जो है ना इलाज फ्री, तो भाई बहुत सारी चीजें हैं मगर उसके तरीके इतने आसान नहीं है जो यहाँ बैठ के लोग समझ रहे हैं ना कि भैया दरख्त से रोज सुबह उठेंगे तो पौंड निकलेगा, तो जनाब हम खिड़की खोलेंगे तो एक दरख्त की टहनी आ रही होगी जिसमें यूरो निकलेगा और हम चीजें परचेज कर लेंगे। सुबह 5-6 बजे जाके काम करना, मेहनत कर, मैं कहता हूँ चले पैसे हैं थोड़ी देर के लिए मैंने मान लिया, मगर बहुत सारी बुराइयां भी हैं जिससे बचना आज के जमाने में इतना आसान नहीं है, तो फैसला बहुत सोच समझ के करना। अखबार के अंदर ये खबर आई थी बाकायदा कि ना किसी मुल्क के अंदर ये कानून है। अब हो सकता है इस कानून के कुछ प्रोज भी हो, आप मेरी रहनुमाई फरमाएं, उलमा भी बैठे, प्रोज से मुराद इसके फायदे भी हो। उस बच्चे ने शिकायत की थी, बकायदा मैंने तारीफ की, उसने कहा फला मुल्क का जो हेल्थ सिस्टम है दी बेस्ट है, इसमें कोई शक नहीं, रिसर्च वगैरह सारा कुछ है, लेकिन उस सिस्टम के अंदर एक ये सहूलत या एक वो राय, एक जो मर्जी दी गई है मरीज को कि वो चाहे तो अपनी बीमारी छुपा ले और डॉक्टर को ये हुक्म दे दे कि आपने मेरे लवाहिकीन को, रिश्तेदारों को मेरी बीमारी का नहीं बताना। अब डॉक्टर बाई लॉ पाबंद है कि नहीं बताना। कहते हैं हमारे वालिद साहब को टर्मिनल कैंसर हो गया, उन्होंने डॉक्टर को कह दिया कि ये बताना नहीं। अब डॉक्टर भी चुप है, वालिद साहब भी चुप है। जब कैंसर बिल्कुल एट द एंड पहुंचा तो तब पता चला, तो हम बड़े परेशान हुए कि यार चलो जो कुछ भी होना था उस वक्त में अपने अब्बू के साथ कोई 100 चीजें होती हैं, करते हैं, उनसे बात करें, वो करें। कहते हैं हमें इस चीज की समझ नहीं आई कि क्यों डिस्क्लोज नहीं करने दिया। इलाज भी किया या खाली बीमारी? इलाज तो कर रहे हो लेकिन बीमारी का किसी को डॉक्टर बता नहीं सकता, सक्की बेटी को, बीवी को, किसी को नहीं बता सकता। वहाँ बहुत सारे डेटा की प्रोटेक्शंस हैं, बहुत सारी चीजें जो एक दूसरे को डिक्लेयर नहीं की जा सकती, प्राइवेसी के नाम पर वो हो सकता है। दूसरा वाकया जो आपने इशारा किया था, मेरी जिंदगी का जैसे कहते हैं ना बहुत हिला देने वाले वाकयात, इतना पैसे वाला शख्स कि जब उसने आखिरी सैलरी उठाई जिस जॉब पे था वो, तो पाकिस्तानी हिसाब से आज से कोई 10 साल पहले 4 मिलियन रुपीस थी उसकी सैलरी। अब पाकिस्तान जैसे मुल्क में अगर किसी की मंथली सैलरी इतनी हो तो नाजरीन भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसका लेवल और स्टेटस क्या होगा। और ये 10 साल पुरानी बात बता रहा हूँ। तो उनसे किसी दावत इस्लामी की इज्तिमा में मुलाकात हुई, राब्ते में आ गए, तो वो मसाइल वगैरह भी पूछते थे और राब्ते में थे। तो एक मसला उन्होंने बड़ा अजीब पूछा और उन्हें सच्ची बात ये कि पहले तो फ़ोन किया, कहा कि आपसे मुझे मुलाकात करके मसला डिस्कस करना है। मैंने कहा पता नहीं क्या मसला होगा। बहरहाल मुलाकात हुई तो मसला ये था कि कहने लगे कि मेरी एक बेटी जो है वो बैरून मुल्क होती है, किसी मुल्क का नाम लिया, गैर मुस्लिम्स का मुल्क है, और उसने वहाँ पे जॉब की, बड़ी हो गई। अब जब वो शादी के काबिल हुई, जबकि उनका जो यहाँ घराना है वो इतनी शराफत वाला है कि मैं उसका नाम भी नहीं ले सकता कि कितना माशाअल्लाह, यानी कि हमारे मुआशरे के अंदर उसका एक लेवल है, स्टेटस है, दीनी एतबार से स्टेटस है। तो मसला ये है कि उसने मुझसे ये कहा है कि मुझे जो है ना फ़लाँ गैर मुस्लिम से शादी करनी है और ये मेरा अटल फैसला है। तो वो पैसे वाले थे, कहने लगा मैं और मेरी जोजा, बच्ची की माँ, हम उस मुल्क में गए, सफ़र किया, 1 हफ्ता 10 दिन हमने गुजारे, उसको समझाया बुझाया कि तुझे किस चीज़ की कमी है,
तुझे जो लेवल चाहिए, जो स्टेटस चाहिए, हम मुसलमान लड़का देख लेते हैं, लेकिन उसने कहा कि या तो आप मेरी बात माने वरना मैं खुद कर लूंगी। और वो मसला ये पूछ रहे थे कि अब बताइए कि बतौर वालिदैन हम क्या कर सकते हैं शरई एतबार से, हम कितने गुनाहगार होंगे, कितने गुनाहगार नहीं होंगे, और अब उसके निकाह का मामला क्या होगा। अच्छा, फिकी मसाइल के लिए तो मैंने कहा भाई आप दारुल इफ्तार राब्ता करें कि निकाह होगा नहीं होगा, जो भी मामलात हैं, लेकिन वो जो कर्ब था, जो इस्तिराब था, वो 60 ईयर्स के 60-70 ईयर्स होगी उनकी एज। तो मैं ये सोचता रहा कि यार फैसला कैसा था, कितना वो था, लेकिन मैं उनको अब बताऊं कि भाई अब तुम्हारे लिए हुक्म फिकी क्या है। जब अपनी बेटी को आप वहां पे जॉब के लिए भेज रहे थे, उस वक्त पूछते कि मेरा ये भेजना कैसा, और अगर भेजना भी है तो उसकी शराइत क्या होंगी, और इस्लामिकली मुझे जो है भेजने वालों की बात हो रही ना। मेरे पास तो ऐसी 20 स्टोरीज है कि माँ बाप भी साथ है वहां पर, फिर भी आपके हाथ में थोड़ी है, वहां पर आपको इम्पोज तो कर ही नहीं सकते ना, आफ्टर 18 तो कानून ही ऐसे बना दिए हैं। तो जनाब बहुत सोच विचार कर हमें ये फैसले करने चाहिए। हमारे लिए सबसे पहली चीज हमारा ईमान है, हमारा ईमान हमारे लिए सबसे कीमती चीज है। हमारे बच्चे ईमानदार रहें, इंशाल्लाह मरने के बाद भी आपके लिए वो सदका जारिया बनेगा। हम आधी रोटी खा लें मगर ईमान वाली खाएं, आफियत वाली खाएं। हर तरीके से इन मामलात को देखना चाहिए, किस इदारे में बच्चे को भेजना है, किस इदारे में जॉब करवानी है, किस मुल्क में भेजना है, नहीं भेजना है। इस सब चीजों में पहले आपने अकीदा, ईमान, अपने मामलात को, दीनी मामलात को देखें, फिर इंशाल्लाह देखें। अल्लाह पाक करीम है, जो आपको दुनिया के किसी कोने में रोजी दे सकता है, वो आपको माँ बाप के कदमों में भी रोजी दे सकता है। नौजवानों के लिए भी मेरा मैसेज है। जनाब हमें इजाजत दीजिएगा, प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम के करीब है, और इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में हम चाहेंगे आप भी हमें कॉल्स करते रहिए, अपनी जिंदगी के तजर्बात भी शेयर कीजिए। अभी डायरेक्टर साहब मेरे IFB में कह रहे थे कि अभी आपने तो कुछ स्टोरियां सुनाई है, कुछ स्टोरी मेरे साथ भी हुई है। तो वाकई हमारी कहानियां ऐसी होती है जो आम जमाने में लोगों के साथ हो रही होती हैं, और उससे हमें सबक क्या सीखना है। वो कहते हैं ना, अगर जीने की है तमन्ना तो कुछ पहचान पैदा कर। बहुत जल्दी इंस्पायर ना हो जाया करें। बहुत सारे स्कैम्स आ रहे हैं, बहुत सारे जिसको कहें स्कैंडल्स आ रहे हैं। इन्वेस्टमेंट के नाम पर लोग पैसे ले रहे हैं जनाब, नफा दिखाकर पैसे ले रहे हैं, कोई बड़े बड़े ख्वाब दिखाकर पैसे ले रहे हैं। खुदा के वास्ते अपनी जिंदगी की जमा पूंजी लगाते वक्त पहले देख लें कि आप अपनी कहीं जिंदगी की जमा पूंजी को जाया तो नहीं कर रहे। बाज लोग तो नफा देखकर शरीयत के मामलात भी पूछना भूल जाते हैं कि ये नफा जायज भी है कि नहीं है। और यहाँ दूसरी बात एक और कर लूँ, हज के दिन करीब आ रहे हैं, कई लोगों ने तो खैर फॉर्म जमा करा दिए होंगे, अल्लाह पाक आपका सफर कबूल फरमाए। लेकिन हज के फॉर्म भी जमा कराते वक्त ट्रेवल एजेंट को या किसी हज ग्रुप वाले को अपने पासपोर्ट देते वक्त प्लीज चेक कर लीजिए कि क्या ये तजर्बेकार और पुराना कई सालों से हाजियों को ले जाने वाला बंदा है कि नहीं, इसके पास प्रॉपर कोटा है कि नहीं। क्योंकि हर साल हज के दिनों में हम एक नया कहानी सुनते हैं कि जनाब वो हाजियों के पैसे लेके भाग गया, और हम भी जनाब सोचते नहीं है यार ये लोगों से 50,000 रुपए कम में हज करा रहा है, इसको पासपोर्ट देते हैं, इसको पैसे दे देते हैं। आजकल 11-12 लाख रुपए का हज है, 15 लाख का हज है, 5 बंदों के पासपोर्ट दे तो 70-80 लाख रुपए हो जाते हैं। जिसको 7 लाख रुपए को उधार ना दे, आपने उसको 70-80 लाख करोड़ रुपए दे दिए, और ऐसे करोड़ों रुपए जमा करके लोग चले जाते हैं। आम आदमी कैसे रियलाइज, तो प्लीज आम आदमी चेक कर सकता है ना भाई। आप तो बल्कि मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर ने अपनी वेबसाइट पे लगा दिया कि भाई कौन कौन से टूर ऑपरेटर जो रजिस्टर्ड हैं, ठीक है ना। और उसके साथ साथ वैसे भी अगर आपने शहर में चेक करें कि कौन 10 साल से कारवान लेके जा रहा है, 15 साल से जो हज का काम कर रहा है, और लोगों ने उसके साथ जाकर हज किए हैं, तो वो आगे पीछे नॉर्मली लोग नहीं होते, ये मौसमी लोग होते हैं। ये एक ही साल के लिए मैदान में आते हैं और छा जाते हैं और तबाही करके चले जाते हैं, और लोगों को बेवकूफ बना देते हैं। सही लोगों को भी आजमाइश में डालते हैं। हाँ बिल्कुल, आप अच्छे लोगों के साथ बिल्कुल हज करें, कराने वाले करते हैं। मैं तो सिर्फ मुझे क्योंकि हर साल ये खौफ रहता है जब ये हज के दिन आते ना, और जैसे ये सीजन खत्म होता है तो कोई ना कोई अखबार में खबर आ रही होती है कि फला, अच्छा वो कितना जालिम आदमी है कि उम्रे और हज पे जाने वाले, अल्लाह के घर पर जाने वालों के, और उसमें कुछ लोग तो वो होते हैं जो कई सालों से थोड़े थोड़े करके पैसे जमा कर रहे हैं। तो कितनी बड़ी हाय लेते हो यार, अल्लाह को क्या जवाब दोगे, इस पैसों का करोगे क्या है? कि जो लोग अल्लाह के घर पे जाना चाह रहे थे, मदीने पाक जाना चाह रहे थे, आप उनके पैसे लेकर ही भाग गए यार। तौबा तौबा तौबा, अल्लाह करे कि अल्लाह अक्ल सलीम अता फरमाए। ये माल बड़ा बर्बादी वाला माल होता है। बहरहाल हमें इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहानी के पीछे कहानी सुनो, कहानी के पीछे कहानी सुनो, नई बातें सुन ली, नई बातें सुन ली, पुरानी सुनो।